बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग एंड आई होप सो कि वाकई तौर पे सबकी गुड मॉर्निंग हुई होगी। वेलकम टू सबकी सोच के साथ मैं हूं नम्रा तारिक। वेलकम टू सबकी सोच, खुश आमदीद कहते हैं आप सबको। मैं हूं हसनैन लियाकत और उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह अच्छी गुजर रही होगी, प्यारी गुजर रही होगी, और जिनकी नहीं गुजरेगी वो हमें ज्वाइन करेंगे, हमें देखेंगे और हम उनकी सुबह को अच्छा और खुशगवार बनाएंगे। क्या लेकिन मुझे लग रहा है आपकी कोई इतनी खासी गुड मॉर्निंग नहीं है गाइस। अगर कल परसों में आपको मैं भी बीमार दिखाई दूं तो प्लीज समझ जाइएगा कि ये जो नजला है ना वो इधर उधर शिफ्ट हो रहा है। वायरल हो चुका है आजकल बहुत लोगों को, बल्कि मेरी फैमिली में भी कुछ मेंबर्स थे टोल्ड मी के उनको नजला, बुखार और ये सब हो रहे, वायरल इन्फेक्शंस भी हो रहे हैं। हसनैन शिकार हो चुके हैं बाय द वे, मौसम तब्दील हो चुका है और मैं थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव हूँ, सबसे ज्यादा मैं शिकार होता हूँ। बल्कि मैं अपने घर वालों को, दोस्तों को अक्सर ही कहता हूँ कि जब मौसम तब्दील होने के करीब हो, नहीं जब मौसम तब्दील होने के करीब हो, अभी तब्दील ना हो तो मुझे उससे पहले भी नजला हो जाता है। तो मुझे मेरा जो नजला है वो इस बात की गमाजी करता है कि मौसम तब्दील होने वाला है। हाँ, बिल्कुल मौसम तब्दील हो रहा है। हाँ, यू हैव टू प्रिपेयर लाइक विंटर्स आ रही है, विंटर्स के लिए स्वेटर्स ले लें, जैकेट्स ले लें, सब कुछ ले लें, शॉपिंग्स कर लें ताकि आपको ये नजला ना लगे और ये परेशानी। फिलहाल तो गर्मी भी है लेकिन मौसम ओवरऑल बदलना तो है ही है। और हसनैन जैसे बता रहे हैं कि बहुत सेंसिटिव है और बहुत सारे लोग आपकी तरह सेंसिटिव होंगे तो वो अपना बहुत सा ख्याल रखें। और उसके अलावा हम आपके साथ कुछ शॉर्ट स्टोरीज भी हैं वो शेयर करते हैं। सबसे पहले रुख करेंगे हम कुछ रावलपिंडी से लेके मरी तक का। एक खबर ये है कि हुकूमत पंजाब ने रावलपिंडी से मरी तक टूरिस्ट ग्लास ट्रेन के लिए कंसल्टेंट से बोलियां जो हैं वो लेने का सिलसिला शुरू कर दिया है। स्विट्जरलैंड टाइप की, जो वहां पे हमने एक दिन पहले भी बल्कि खबर ब्रेक की थी कि वो ग्लास ट्रेन जो है वो चल रही होती है पहाड़ों के दरमियान से, वो बड़ी खूबसूरत लगती है और उसके जो सयाह होते हैं उनको चारों अतराफ के नज़ारे भी दिखाई दे रहे होते हैं। तो यहाँ पे हुकूमत पंजाब ने भी कुछ ऐसा ही फैसला किया है कि स्विट्जरलैंड की तर्ज की ये जो ट्रेन है वो आपको अब रावलपिंडी से मरी जाती हुई भी दिखाई देगी। ग्लास ट्रेन होगी ये, चारों अतराफ से जो सयाह हैं उनको उसमें नज़ारे दिखाई दिए जा सकेंगे और वो बड़े खूबसूरत नज़ारे मरी के, ऑब्वियसली हमारा शहर है तो वहां पे तो हसनैन आपको पता है बड़ी खूबसूरत नज़ारे हैं। और ये खबर हमने जब दी थी निमरा तो इस तरह लग रहा था कि ये कोई अफसाना है, कहानी है, कोई इस तरह देख रहे कि हम शायद ये हुकूमत कर पाएगी नहीं कर पाएगी, लेकिन अल्टीमेटली हमने अभी देखा है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से अब बोलियां ले ली गई हैं। ना सिर्फ बोलियां ली गई हैं बल्कि जो मुल्की हमारे तमाम तर कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, बल्कि बैनुल अक़वामी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उनसे भी बोलियां ली गई हैं और इन बोलियों के बाद ये फैसला होगा कि ये कॉन्ट्रैक्ट किसको जाएगा और पेपरा रूल्स के मुताबिक तमाम तर जो शफाफियत है उसको ज़ेरे गौर रखा जाएगा। और उम्मीद करते हैं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा मंजूर, उसके बाद ये ग्लास ट्रेन जल्दी से जल्दी बनेगी, वो फॉल भी हो जाएगी। जो इसकी पिक्चर्स हैं वो हमें बहुत ज्यादा फैसिनेट कर रही हैं। वो तो ऐसे ही है। अच्छा, लेकिन इसमें ना जो बोलियों की आपने खबर बताई है ना, उसमें ये कि जो तमाम मकामी और बैनुल अक़वामी जो है ना कंसल्टेंट्स, उनसे ये कहा कि वो इजहार दिलचस्पी की दरख्वास्त 11 नवंबर तक PMA हेड ऑफिस में जमा करा दें, जिसके साथ जरूरी दस्तावेजात जो है वो जरूरी हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और अब देखते हैं कि इन बोलियों का क्या होगा, लेकिन यह है कि अगर एक दफा बोली आ जाए उसके बाद इसका पूरा फ्रेमवर्क भी तैयार होना है, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होना है, इसका ये रूट तैयार होना है कि ये कहाँ से गुजरेगी, कितनी जगहों के साथ। फिलहाल ये आइडिया है, एक रफ सा आइडिया, और ये जो बात हम कर रहे हैं ये मुझे अभी तक तो तकरीबन 10 साल तक मुहित लगती है। लेकिन मुझे लगता है कि ये माहौल दोस्त होना चाहिए, क्योंकि मरी में जाहिर है जो जंगलात हमारे हैं उनको बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। मुझे बस एक इस चीज की फिक्र रहेगी और होनी भी चाहिए हम सबको भी। यहाँ पे अब हम रिपोर्ट कर रहे हैं, सो वी होप सो हमारी गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट होगी कि जब आप इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने जा रहे हैं तो प्लीज मेक श्योर करें कि जंगलात का वहां पे कटाव ना हो, वहां पे दरख्तों को मत काटा जाए, कोई ऐसे अल्टरनेट रूट्स या वेज निकाले जाए जहां पे इसको मुमकिन भी बना लिया जाए और हमारे दरख्तों को, जंगलात को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। बिल्कुल ऐसी है। आपने जिस तरह माहौल दोस्ती की बात की तो मेरे पास माहौल दोस्त खबर है। अगर अगली खबर के हवाले से बात की जाए तो कराची में पाकिस्तान का पहला सोलर पावर्ड माहौल दोस्त एक्वेरियम खोल दिया गया है। ये जदीद सहूलत समुद्री हयात के लिए एक मुनफरिद रिहाइश फराम करती है और सूरज की तवानाई को इस्तेमाल करते हुए अपने माहौलियाती असरात को कम करती है। एक्वेरियम का मकसद जो समंदर को देखने वाले लोग हैं, जिस तरह हम उम्रा ज़ायरीन की बात करते हैं इसी तरह समंदर को देखने वाले भी समुद्री ज़ायरीन होते हैं, उनको समंदर के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में
आगाही फराम करना है और माहौल दोस्त तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग देना है। ये मंसूबा जदीद टेक्नोलॉजी और माहौलियाती जिम्मेदारी का बेहतरीन इम्तजाज है जो इस खित्ते में तफरीही मकामात के लिए एक नई मिसाल कायम करेगा, और ये करना भी चाहिए निम्रा, क्योंकि हमने देखा है कि हमारा जो कराची का समुंदर है, आप चाहे किमाड़ी वाली साइड से चले जाएं, चाहे दो दरिया वाली साइड से चले जाएं, किसी भी साइड से चले जाएं, तो उस समुंदर में जाके जो समुंदर की फील होती है, वो जो बीच की फील होती है, वो नहीं आती, क्योंकि शायद हमें वो एथिक्स नहीं पता, वो माहौल दोस्त तरीके नहीं पता, या फिर हमारे यहाँ जो समुंदर है उसको उस तरह से केयर ऑफ नहीं किया जाता जिस तरह दुनिया में किया जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो इकदाम है ये बड़ा ज़बरदस्त है, और ये माहौल दोस्त जो पहला सोलर पावर्ड माहौल दोस्त ये एक्वेरियम है, ये कराची के लोगों के लिए एक ज़बरदस्त एक्वेरियम है। हाँ, अच्छी खबर भी है। अच्छा, उसके अलावा भी हसन एक और अगली खबर जो मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ। अच्छा, आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे यहाँ जब बारिश होती है तो पानी आता है, बारिश होती है तो पानी, ज्यादा बारिश हो जाती है तो ज्यादा पानी आ जाता है, ये बात भी है। फिर उसके साथ जब ज्यादा पानी आ जाता है उस टाइम फिर हम सड़कों पर जब निकलते हैं, और वो लोग खासतौर पर जिनके पास गाड़ी होती है, सैलाब तो एक अलग कहानी है ना, वो तो आप छोड़े, लेकिन जब आप बाहर निकलते हैं गाड़ी होती है आपके पास, तो अक्सर आपने नोट किया होगा या तो पैदल चलने वाला कोई होता है या बाइक चलाने वाला कोई शख्स जो होता है वो सबसे ज्यादा सफर करते हैं। गाड़ी इतनी स्पीड में हम ले जाते हैं, अगर कोई पानी ठहरा है उसके छींटे उड़ते हुए भाई वो सब पे गिर रहे होते हैं, उनके कपड़े भी गंदे हो रहे होते हैं, उनकी तबीयत भी खराब हो रही होती है। तो मैं कहने का मतलब यहाँ पे ये कि हम लोग बहुत बेलिहाज हो जाते हैं, ख्याल नहीं रखते। लेकिन एक सऊदी शहरी की मेरे पास एक मिसाल, एक खबर है, वो से थोड़ी सी मुख्तलिफ है, बारिश की मिसाल नहीं है, बट कहने का मतलब यहाँ पे ये कि एक एहसास है इंसानियत का, एक हमदर्दी है, कुछ एथिक्स है। एक सऊदी शहरी है जी, उनकी गाड़ी को जो उनके पड़ोसी हैं वो पेंट के छींटों से बचाने के लिए प्लास्टिक में जो है उन्होंने उसको बंद कर दिया, और उसको बचाने के लिए उन्होंने प्लास्टिक में लपेटा। ये उनका निराला अमल है। अब ये इस बात की हसनैन मिसाल है कि हमसाया या कोई भी इंसान, इवन हमसाया नहीं भी आपका, तो खास तौर पे लेकिन हमसायों के दरमियान ख्याल रखने का ये जज्बा किस कदर अहमियत का हामिल होता है। मतलब जाहिर है जितना हम लोग अक्सर प्रोग्राम में पड़ोसियों के हुकूक पे बात करते हैं, तो इस्लाम तो वाकई हमें इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे भी ख्याल रखने के बारे में कहता है, और उसके बारे में पूछगछ भी होनी है, और हम बिल्कुल भूल जाते हैं। तो खैर इनका ये जो अमल है ये बड़ा ही खूबसूरत अमल मुझे भी लगा कि उन्होंने पहले प्रॉपरली जाके गाड़ी को कवर किया, उसके बाद जाके पेंट किया। तो गाड़ी के मालिक ने जो ये हैरत अंगेज मेहरबानी है इसका शुक्रिया अदा किया अपने पड़ोसी का, और ऑब्वियसली अगर वो ना करते ये तो उनकी तो गाड़ी गंदी होनी ही थी, और फिर दोस्ती भी ना रहती, ये ताउन भी ना रहता। बिल्कुल ऐसी है। और ये जो आपने स्टोरी बताई है, इसका अगर बैकग्राउंड बताया जाए तो बेसिकली कंस्ट्रक्शन का काम जारी था, एक जगह पे पेंट हो रहा था, और वो खदशा जिस बंदे के कंस्ट्रक्शन का काम था उसने ये खदशा जाहिर किया कि ये पेंट जो है मेरे पड़ोसी की गाड़ी के ऊपर भी उसके छींटे पड़ सकते हैं, तो उसने उसको पूरा रैप अप कर दिया प्लास्टिक से। और जिस तरह हम कहते हैं ना हमारी आम फेम जुबान में कि पड़ोसी के हुकूक के लिए 365 सवालात हैं या 362 हैं, व्हाट्सएवर 360 सवाल तो होंगे ही होंगे। हाँ। ये तो हमने सुना है। तो ये उसने उस चीज़ की तरफ माजी भी किया, और हमें पड़ोस का इसी तरह से ख्याल भी करना चाहिए। आगे चलते हैं जी, अगली स्टोरी बहुत ही ज़बरदस्त भी है, एक अजीबोगरीब स्टोरी भी है, क्योंकि नेपाल में मौजूद दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट की बुलंदी में इजाफा हो रहा है। होता ही है कि हम अक्सर सुनते हैं कि जो बड़े पहाड़ हैं वो पिघल रहे हैं, वो कम हो रहे हैं, लेकिन माउंट एवरेस्ट की बुलंदी में इजाफा हो रहा है। ये कैसे हो रहा है ये आज हम आपको बताएंगे। और अभी तक जो माउंट एवरेस्ट की बुलंदी है उसमें 15 से 50 मीटर तक का इजाफा हो चुका है। ज़मीन के कटाव की वजह से सालाना 2 मिलीमीटर इसमें इजाफा होता है, और दरियाए ओरन हिमालय से गुजरते हुए ज़मीन की ऊपर वाली सतह पर मौजूद मवाद को वो साथ बहा लेके जाता है, और इस अमल की वजह से ज़मीन की ऊपर वाली सतह पर वजन में कमी आती है और ज़मीन की निचली सतह ऊपर की तरफ बढ़ जाती है। इस अमल को एक नाम भी दिया गया है, रीबाउंडिंग का, आइसोस्टैटिक रीबाउंडिंग का नाम दिया गया है, और इसको इस नाम से जाना जाता है। लेकिन ये अब किसी माहौल वाले बंदे से हमें पूछना पड़ेगा कि अच्छी खबर है या बुरी खबर है कि हिमालय जो है वो बढ़ रही है, उसकी बुलंदी बढ़ रही है, बाकी पीक्स की बुलंदी कम हो रही है, और ये जो माउंट एवरेस्ट है इसकी बुलंदी बढ़ रही है। बिल्कुल ऐसे ही है, और ये आइसोस्टैटिक रीबाउंडिंग के जरिए ही ये होता है, और उसी की वजह से माउंट एवरेस्ट के साथ बहरहाल ये हो रहा है। अच्छा खैर आगे बढ़ते हैं, हम साथ एक और स्टोरी शेयर करते हैं यूएई से। यूएई में गैर मुल्कियों खासतौर पर पाकिस्तानियों की बड़ी कम्युनिटी के दरमियान कवानीन और सकाफती रिवायात का एहतराम इंतहाई जरूरी है। उनको कहा गया है कि खबरदार हो जाए, खबरदार कोई पंगा नहीं करना। खैर अबू धाबी में जी पाकिस्तान के सिफारत खाने के कम्युनिटी वेलफेयर अताशी, मैं अभी हसनैन को ब्रेक से पहले ये बता रही थी कि मुझे ये लफ्ज बड़ा पसंद है, अताशी।
تو اس لیے شکر ہے ویسے یہ خبر میرے پاس آئی. کمیونٹی کے جو ویلفیئر اتاشی ہیں سمیع اللہ خان, انہوں نے پاکستانیوں کے لیے اہم ہدایات جاری کر دی ہیں. مذہبی اور ثقافتی حساسیت کا احترام کرتے ہوئے کسی بھی مذہب پر تنقید کرنے یا دیگر کوئی عقائد رکھنے والے جو لوگ ان کو نقصان پہنچانے والے مواد سے گریز کرنا ضروری قرار دیا گیا. اس کے علاوہ کوئی فحش مواد ہو گیا, سوشل میڈیا پہ اکثر ہم دیکھتے ہیں انسانی اسمگلنگ کی اگر بات کر لی جائے یا پھر غیر اخلاقی سرگرمیاں سوشل میڈیا پر سختی سے ممنوع ہیں. کلیپنگ. کیا بات ہے جی, یو ای والوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنی پڑے گی. اور ویسے میں جتنا وہاں پہ رہا ہوں نا, تو وہاں پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے نا, اس کی ویڈیو بھی آپ بنائیں گے تو اس کے اوپر آپ کو بڑا بھاری جرمانہ ہوتا ہے. مطلب ایک ایکسیڈنٹ کی ویڈیو, اور میرا خیال ہے کہ پچھلے دنوں میں یو ای سے ہمیں خبریں آ رہی ہیں پاکستانی کمیونٹی بہت طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے, اس وجہ سے ان کو منع کیا جا رہا ہے کہ آپ نے یو اے ای متحدہ عرب امارات میں رہتے ہوئے جو ہمارے قوانین ہیں ان کو فالو کرنا ہے. اگر آپ ہمارے قوانین کو فالو نہیں کریں گے تو آپ کے خلاف جو گھیرا تنگ کر دیا جائے گا. اور اسی وجہ سے ہمارے جو اتاشی ہیں انہوں نے ایک تنبیہ جاری کی ہے, یہ ایک وارننگ ہوتی ہے کہ بھائی آپ جو یہاں پہ 16-17 لاکھ 18 لاکھ 20 لاکھ پاکستانی ہیں, آپ تھوڑا سا دھیان کر لیں, کیونکہ آلریڈی پاکستان کے حوالے سے بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہیں. پاکستان میں اس فراوانی سے جس فراوانی سے ویزے ملتے ہیں متحدہ عرب امارات کے, اس فراوانی سے اب ویزے نہیں مل رہے. تو پاکستانی جو وہاں پہ موجود ہیں ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی. آگے بڑھتے ہیں, متحدہ عرب امارات سے ہی ہم ایک اور ان کے قریبی ملک کی طرف چلتے ہیں, لیکن یہ خبر تھوڑی سی دل خراش خبر ہے. غزہ میں جہاں پہ ایک طرف تباہی ہو رہی ہے, اسی درمیان بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جو آپ کے دل کو چھو لینے والی ویڈیوز ہوتی ہیں. اور یہ جو ویڈیو ہے اس میں فلسطین کا لڑکا ہے جس کا نام موسیٰ بتایا گیا, وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھا گیا, اور دوسری طرف تلاوت کے ساتھ ساتھ وہ بڑے خوبصورت انداز میں روٹی پکاتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے. یہ ویڈیو اس کی محنت اور عزم کو ظاہر کرتی ہے, کیونکہ وہ اپنے خاندان کی مالی مدد کے لیے کوشاں ہے. اور یہ حالات صرف موسیٰ کے نہیں ہیں, یہ حالات فلسطین میں موجود ہر بچے کے ہیں, فلسطین میں موجود ہر بوڑھے کے ہیں, ہر جوان کے ہیں, ہر بزرگ کے ہیں. اور موسیٰ کی یہ جو محبت ہے, اس کی لگن ہے اس مشکل وقت میں, وہ امید کی ایک کرن ہے. اور اسی ویڈیو کو تھوڑا سا ہم سن بھی لیتے ہیں کہ موسیٰ کتنی خوبصورت تلاوت کر رہا ہے اور ساتھ ساتھ وہ روٹی بنا رہا ہے. ان کی یہ آواز, اتنی خوبصورت آواز میں یہ تلاوت قرآن پاک, اور یہ موسیٰ کی کوئی اکیلی ویڈیو نہیں, اس سے پہلے بھی ہزاروں کی تعداد میں یہ ویڈیو سامنے آتی ہے. اور آپ نے ہمیشہ دیکھا ہوگا کہ اگر وہاں پہ کوئی بلاسٹ کا شکار بھی ہو رہا ہے, وہاں پہ اگر کوئی میزائلز اٹیک کر رہے ہیں, کچھ بھی ہو رہا ہے, یقین جانے جو ویڈیوز بھی آتی ہیں اس میں وہ حسبی اللہ یا اسی طرح کے کلمات ادا کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں. تمام غزہ کے لوگ بھی ہو گئے, یمن کے لوگ ہو گئے, لیبنان کے ہمارے جو مسلمان بہن بھائی جن کا اتنا بلند حوصلہ ہے اور توکل کی اور ایمان کی جو مثالیں وہاں سے ملتی ہیں, وہ میرا نہیں خیال کہ باقی خاص طور پہ ہم لوگ جیسے ہم جیسے لوگوں کے اندر یہ پائی جاتی ہے. میرے خیال یہ مثال ملتی ہے کہ امید انہوں نے ابھی بھی نہیں چھوڑی. اس تنگ دستی کے حالات میں, اس ظلم کے حالات میں بھی وہ جینا جانتے ہیں, اور وہ جس طرح روٹی بنا رہے ہیں اپنے کسی خاندان کے لیے بنا رہا ہوگا. پیپل آف ہیون ان کو اسی لیے شاید کہا جاتا ہے نا, پیپل آف ہیون. اچھا, ایک اور خبر ہے جی برازیل سے. برازیل کے ایک گلوکار ہیں اور سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں, وہ حال ہی میں شدید تنقید کی زد میں آئے, جس کی وجہ سے ان کا ٹریفک حادثے کی جگہ پر رپورٹر کے پیچھے ڈانس کرنا ہے. ایک کوئی حادثہ ہوا, اس میں رپورٹر رپورٹ کر رہی ہیں, اور یہ ویڈیو میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ وہ اس کے پیچھے ویو کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں. ہی از کائنڈ آف ڈانسنگ, اور اس کی وجہ سے یہ ویڈیو ان کی آن لائن وائرل ہوئی, اور پھر اس میں ان کو کافی جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا, اور براہ راست نشریات کے دوران ایک ٹی وی رپورٹر کے پیچھے ان کو رقص کرتے ہوئے دیکھا گیا. اور یہ بڑا ہی ایک بڑا معاملہ ہے. یہ صرف یہ برازیل کے انفلوئنسر کی بات نہیں ہے, کہنے کو ہم ایک دم سے انفلوئنسر بن جاتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس لفظ کا معنی کیا ہے. انفلوئنسر, انفلوئنس کرنے والا. تو جب انفلوئنسرز آج کل ایسے نکل رہے ہیں جن کے اندر ذرا سی بھی انسانیت نہیں ہے, تو وہ تو پھر معاشرے ڈوبیں گے ہی نا, ظاہر ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور میرا خیال ہے کہ ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید بھی ہو رہی ہے. نمرا نے بھی اپنے ہاتھ دھو دیے ان کے اوپر. ان کو بھی اب عقل کرنی چاہیے کہ اگر آپ انفلوئنس کرنے والے ہیں تو آپ کو ایتھکس کا بھی خیال کرنا چاہیے. حادثے کی جگہ پہ اس طرح کی ویڈیو نہیں بنانی. پہلے انفلوئنس کرنے کے قابل تو بنے. ایگزیکٹلی جی. آگے بڑھتے ہیں. ایک خبر ہم نے آپ سے شیئر کی تھی, وہ خبر یہ تھی کہ بھارت میں ہمارا پڑوسی ملک ہے جس میں زیادہ نیند کرنے والوں کو انعام دیا جائے گا. تقریباً 10 لاکھ روپیہ, 9 لاکھ روپیہ, 5 لاکھ روپیہ, 4 لاکھ روپیہ, اس طرح کا انعام دیا جائے گا. اور پچھلی بھی گلاس والی جو خبر تھی وہ ہم پہلے بتا چکے تھے, وہ آج اس پہ امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. ابھی خبر یہ ہے کہ بنگلور کی ایک خاتون ہیں جنہوں نے, جو کہ انویسٹمنٹ بینکر ہیں, ان کا نام سیشی ہے, اور یہ سلیپ چیمپئن کا ٹائٹل انہوں نے اپنے نام کر لیا ہے, اور تقریباً 9 لاکھ روپے کا انعام بھی حاصل کیا ہے.
یہ ٹائٹل ویک فٹ کے سلیپ انٹرنشپ پروگرام کے سیزن 3 میں انہوں نے حاصل کیا، جس کا مقصد تھا نیند کو ترجیح دینے میں ان کی مدد فراہم کرنا. اور یہ جو نیند کی ہے، سیشوری نے، انہوں نے نیند کی عادات کو بہتر بنانے کے لیے ماہرین کی ورک شاپس میں شرکت کی اور اعلیٰ معیار کے گدے مطلب کہ میٹرس اور سلیپ ٹریکر کا استعمال کیا. اس پروگرام میں 10 لاکھ سے زائد افراد نے درخواست دی تھی، جبکہ کل 63 لاکھ بھارتی روپوں کا معاوضہ ان سب کو دیا گیا. اور مجھے ایک وہ ایڈ بھی یاد آ رہا ہے، وہ جو گدا لے آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ تو نرم سا تو ہے. ایک ٹیلی کام کمپنی کا ہے، وہ گدا لے آتا ہے اور اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے نا وہ جو ایکٹر وہ کہتا ہے نرم سا تو ہے، اس کو گدے کے لیے بھیجا جاتا ہے، وہ گدا لے آتا ہے اور اس کے اوپر ہاتھ لگاتا ہے اور وہ کہتا ہے نرم سا تو ہے. یہ اچھا بھارت کی آپ نے یہ خبر تو شیئر کی، اس کے علاوہ بھی حسن بھارتی شاعرہ یا جو شعراء ہیں ان کی طرف سے بھی کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں. بھارتی ایک یہ شاعرہ ہیں، انہوں نے غزہ میں اسرائیل کی نسل کشی کے خلاف احتجاج کے طور پر ایک امریکی تنظیم سے ملنے والا اعزاز مسترد کر دیا. مطلب یہ بھارت سے خبر آنا کہ بھارتی کسی شاعرہ نے یا شاعر نے یا کسی عام شخص نے بھی، کسی عام سٹیزن نے کسی چیز کو، وہ بھی امریکی تنظیم کی جانب سے ملنے والے کسی اعزاز کو مسترد کیا، یہ بہت ہی خوش آئند خبر ہے. انہوں نے یہ فیصلہ انسانی حقوق کے تحفظ اور مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے طور پر کیا ہے، اور ان کے اس اقدام نے اوبویسلی جس طرح ہمیں خوش کیا ہے اسی طرح انٹرنیشنلی بھی ایک تو توجہ حاصل کیا اوبویسلی، اور ساتھ ہی انسانی حقوق کے مسائل پر بات چیت کی جو ایک کوشش جاری ہے نا پوری دنیا میں، اس نے ایک بار پھر سے اجاگر کیا. اور یہ جو شاعرہ ہیں ان کا یہ جرأت مندانہ اقدام ہے. ویسے میں یہ کہوں گی یہ دیگر جو آرٹسٹس ہیں ہمارے پوری دنیا کے ہی ہو گئے ان کے لیے ایک بہت بڑی مثال ہے اور بڑا سوالیہ نشان بھی ہے کہ جہاں پہ کچھ فنکار ایسے ہیں جن کے دلوں کے اندر سینوں کے اندر دل دھڑکتا ہے، وہاں پہ آپ لوگوں کے دل مردہ کیوں ہیں؟ وہاں پہ آپ لوگ کیوں نہیں اٹھتے ہیں اور کیوں نہیں اپنے اصل میں جو انفلوئنس کی ہم بات کر رہے تھے، اپنے انفلوئنس کو آپ لوگ کیوں نہیں استعمال کرتے ظلم کے خلاف اور مظلوم کے لیے؟ بالکل ایسے ہی ہے، اور آپ کو میری طرف سے بھی، پورے پاکستان کی طرف سے بھی ایک جرأت مندانہ سلام بھی ہے. ساتھ ساتھ یہاں پر وقت وہ چاہتے ہیں ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ایوری بڈی، ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو صبح کی سوچ میں. اور آج آفس پہنچتے ہوئے بھی ہم تھوڑا سا لیٹ ہوئے تھے، جسٹ بیکاز کیونکہ ہمارے والے راستے میں کنٹینرز بہت زیادہ حد تک لگ چکے ہیں اور راستے بند تھے، اس لیے ٹریفک زیادہ ہے، معمول سے بہت ہی زیادہ تھا بلکہ. سو خیر، پاکستان تحریک انصاف نے جی گزشتہ روز پنجاب کے شہروں فیصل آباد ہو گئے یا پھر میاں والی، بہاولپور میں احتجاج کیا. بہاولپور پولیس کے مطابق دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر پاکستان تحریک انصاف کے 100 سے زیادہ حسنین انہوں نے کارکنان جو ہے ان کے خلاف مقدمات درج ہوئے. 5 کارکنان ایسے ہیں جو کہ گرفتار بھی ہو چکے ہیں. اب اس کے علاوہ دوسری جانب اگر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جمعے کے روز اسلام آباد میں بھی احتجاج کی کال دینے پر اسلام آباد انتظامیہ نے اسلام آباد کو اس وقت مکمل طور پر سیل کرنے کا فیصلہ کیا، جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے، اور اسلام آباد کے داخلی راستے ہو گئے، وہاں پر مزید کنٹینرز بھی پہنچا دیے گئے. اس میں ماگلا روڈ ہے، 26 نمبر چنگی ہے، موٹر وے پر بھی کنٹینرز پہنچا دیے گئے. پاکستان تحریک انصاف کی کال کے بعد اسلام آباد پولیس کی طرف سے ریڈ زون کو بھی سیل کیا جا رہا ہے اور تحریک انصاف کے احتجاج کے باعث کنٹینرز ہر جگہ لگ رہے ہیں، راستے بلاک ہو رہے ہیں. بالکل ایسے ہے، اور اسلام آباد کے دارالحکومت کا سب سے اہم علاقہ ہے جس وقت جو جہاں پہ کنٹینرز اس وقت ہر طرف موجود ہیں. ڈی چوک کی بات میں کر رہا ہوں. ڈی چوک سب کی نگاہوں کا مرکز ہوتا ہے. ڈی چوک میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی جناب زمان مغل صاحب. مغل صاحب بتائیے گا کیا کچھ حالات ہیں ڈی چوک کے؟ آپ کے پیچھے تو اس وقت ہمیں کنٹینر نظر آ رہے ہیں. کیا کون کون سے راستے بلاک کرنے کا سوچ رہی ہے اس وقت حکومت؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈی چوک میں، اور آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ کنٹینرز کی ایک بہار ہے، اور دوسری جانب اسلام آباد پولیس کے جوان جو ہیں وہ الرٹ کھڑے ہیں. ایک طرف جو ٹریفک پولیس کے جوان ہیں وہ بھی موجود ہیں. تو اسلام آباد انتظامیہ کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ آج رات کو اسلام آباد کو مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا، کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ اناؤنس کیا گیا ہے کہ جمعے کے روز وہ ہر صورت جو ہے وہ ڈی چوک میں نہ صرف احتجاج کریں گے بلکہ اس احتجاج کو پرولانگ کرتے ہوئے اس کو دھرنے میں بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے. اور
जो केपी के गवर्नमेंट है और उनके जो वजीर आला है उनको बाकायदा बानी पीटीआई की तरफ से एक टास्क दिया गया है कि इसको हर सूरत कामयाब बनाना है। और गुज़श्ता रोज़ जो केपी के वजीर आला है उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट भी सामने आई है कि हम डी चौक पर हर सूरत पहुंचेंगे, हाँ हमें कितना ही टाइम क्यों ना लगे, हमने ये एहतजाज करना है। और इस्लामाबाद इंतजामिया जो उसने भी अपने इंतजामात मुकम्मल किए हुए हैं। मार्गला रोड है, उसके ऊपर 26 नंबर चुंगी है, रवात है, इधर मरी से आने वाले जो रास्ते हैं भाराको के करीब, हर तरफ जो कंटेनर रख दिए गए हैं। और जैसे ही रात को ये डिसीजन होगा कि अभी रास्तों को बंद करना है तो विद इन 30 मिनट्स और 1 आवर्स सारे के सारे रास्ते जो है वो बंद कर दिए जाएंगे। इस्लामाबाद के शहरी जो है एक बार फिर मफलूज होकर रह जाएंगे, ना इस्लामाबाद के कोई अंदर आ सकेगा, ना इस्लामाबाद से कोई बाहर जा सकेगा। तो हमने देखा है कि पीछे 1-2 माह में इस्लामाबाद में यही सूरत हाल चल रही है। कभी कोई मजहबी जमात जो है वो धरना देने का ऐलान करती है, कभी प्रोटेस्ट का ऐलान करती है, कभी कोई सियासी पार्टी करती है। और इस वजह से इस्लामाबाद इंतजामिया जो है उसको इस्लामाबाद को बंद करना पड़ता है, जबकि शहरी जो है उनका ये ख्याल है और वो शिकवा करते हैं कि इस्लामाबाद की इंतजामिया को ऐसे इंतजाम करने चाहिए कि जिससे इस्लामाबाद। अच्छा ज़मान साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि आप जहाँ पे मौजूद हैं ज़मान साहब, हमें थोड़ा सा इर्द गिर्द के हालात भी तो बताइए। कैमरामैन से थोड़ा सा कहिए कि कैमरा घुमाए और बताइए कंटेनर्स कहाँ पे मौजूद है, पुलिस कहाँ पे मौजूद है, ताकि देखने वाले उस हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर कर लें कि इस्लामाबाद जाना है तो यहाँ पे ये सिचुएशन है। जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि मेरे अकब में जो डी चौक है वहां पे कंटेनर्स की मुकम्मल बहार आपको नजर आएगी। और आखिरी जो लाइन है वहां तक आपको कंटेनर नजर आएंगे, जबकि हमारे लेफ्ट साइड पे इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस के जवान अलर्ट खड़े हैं। हमारे अकब में अगर आप देखें तो इस्लामाबाद पुलिस के जो डिसिप्लिनरी एक्शन वाले ऑपरेशनल पुलिस के जवान हैं वो जवान मौजूद हैं। और इस्लामाबाद के अंदर अगर मैं आपको बताता चलूँ तो इस्लामाबाद के तमाम जो रास्ते हैं जिसमें टी चौक रवात है, वहां से आने वाले जो लोग हैं उनके लिए ये अलर्ट है कि इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा। दूसरी तरफ 26 नंबर चुंगी से जो लोग आते हैं उनके लिए भी ये वार्निंग है कि 26 नंबर चुंगी को बंद कर दिया जाएगा। मार्गला रोड जो ईरान एवेन्यू है उसको भी बंद कर दिया जाएगा। और यहाँ तक इस्लामाबाद इंतजामिया और पुलिस ने यह फैसला किया कि इस्लामाबाद के तमाम एंट्री पॉइंट्स के साथ साथ जो सेक्टर्स को मिलाने वाले लिंक हैं उनको भी बंद कर दिया जाएगा। हर रोड से लिंक जो बड़ी रोड के ऊपर टच होता है उसको भी बंद कर दिया जाएगा। तो आमदो रफ्त कमो बेश जो है मुकम्मल तौर पर ख़त्म होकर रह जाएगी। इसलिए इस्लामाबाद के शहरी जो है वो भी और इस्लामाबाद आने के ख्वाहिशमंद जो लोग हैं उनके लिए भी इंतजामिया की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है कि वो कल गैर जरूरी सफर से एहतियात करें, क्योंकि रास्ते बंद होंगे और उनको दुश्वारियों का सामना और ज़मान साहब, दुश्वारी के सामना करने के साथ साथ इसके अलावा गिरफ्तारियों का अमल भी हो सकता है अगर आप खिलाफ वर्जी करते हैं किसी भी कवानीन की। 144 नाफिज होने जा रहा है। फिर उसके अलावा मुझे ये बताएं कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने तो NOC भी नहीं हासिल की इंतजामिया से, ऐसा ही है? दफ़ा 144 के हवाले से मैं बात करूं तो गुज़श्ता कई साल से इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफज ही रहती है। जी बिल्कुल, अभी सिर्फ उस आर्डर को रिफ्रेश कर दिया जाता है। और गुज़श्ता रात को भी इस्लामाबाद के अंदर से कमोबेश 13 से ज़ायद PTI के जो लोग हैं उनको गिरफ्तार किया गया है। और अगर दफ़ा 144 की खिलाफवर्जी होती है तो ऐसे में भी क्रैकडाउन होगा, क्योंकि जब इंतजामिया ने क्रैकडाउन करना होता है तो दफ़ा 144 का दफ़ा 144 का निफाज जो है उसी के ऊपर अमल दरामद कराते हुए क्रैकडाउन होता है। और जब नहीं करना होता तो हमने देखा है कि जमात इस्लामी और दीगर मजहबी जमातें यहाँ डी चौक बआसानी पहुँचती है, यहाँ पे जलसे करती है और जलसे करने के बाद चली भी जाती है और उनके कोई गिरफ्तारी नहीं होती। बल्कि हमने मादी में देखा था कि एक मजहबी जमात तो डी चौक तो दूर की बात है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने भी एहतजाज करके गई थी, लेकिन उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, कोई मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ था। ठीक हो गया। और अगर इस दफा खिलाफ वर्जी होती है तो क्या कोई मुकदमा वगैरह दर्ज होगा ज़मान साहब और गिरफ्तारियां होंगी? क्योंकि इस दफा तो इंतजामात बहुत ज्यादा सख्त लग रहे हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त तो जो PTI के हवाले से जो पॉलिसी है उसमें तो ये है कि खिलाफ वर्जी तो दूर की बात है, उनकी कोई कॉर्नर मीटिंग होती है तो वहां भी गुज़श्ता रात को उनकी 2-3 कॉर्नर मीटिंग थी, वहां पे छापे मारे गए और वहां से उनकी जो मुकामी क़यादत है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। और अगर कोई 4 से 5 लोग भी नजर आएंगे, इवन यहाँ तक है कि कोई शख्स PTI का झंडा भी लेकर अगर घूम रहा होता है तो उसको भी गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसमें किसी ना किसी मुकदमे में उसको फिक्स कर दिया जाता है। जी, किसी ना किसी मुकदमे में फिक्स कर दिया जाता है। ज़मान साहब, डी चौक से अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। ये थी जी डी चौक पे हाल इस वक्त, और यही हालत हसनैन सरीना चौक की भी है। मैंने खुद भी अभी सुबह गुजरते हुए देखा, मुकम्मल तौर पे ब्लॉक्ड है। सो आप तकरीबन ये कह सकते हैं कि तमाम दाखिली रास्ते इस वक्त इस्लामाबाद के बंद किए जा चुके हैं और इसको मजीद इसका घेरा जो है उसको वसी किया जाएगा। सो आप सब लोग एटलीस्ट ये कोशिश करें कि गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर ना निकला जाए। यहाँ पे हम शामिल करने लगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।
جی تو یہ آپ نے تمام تر سیاسی باتیں دیکھ لی ہیں، لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہم تحریک انصاف یا پھر آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کریں۔ پاکستان میں ملیشین پرائم منسٹر بھی آ رہے ہیں، وہ ایک بڑا امپورٹنٹ دورہ ہے جس میں سیاسی حوالے سے، ثقافتی حوالے سے، یا ویژولز بھی دیکھ رہے ہیں، ان کو ریسیو کیا گیا ہے وزیر اعظم کی جانب سے، اور انور ابراہیم پاکستانی قیادت سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ فریقین تجارت، رابطے، توانائی، زراعت، حلال انڈسٹری، سیاحت، ثقافتی تبادلوں اور عوامی سطح پر رابطوں سمیت مختلف شعبوں میں پاکستان اور ملیشیا کے تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے وسیع ایجنڈے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ یہ تو ملیشین پرائم منسٹر کی بات ہو گئی ہے، وہ 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر حسنین بات کی جائے آئینی ترامیم کی، تو آئینی ترمیمی بل کی تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جنید اکبر، انہوں نے حکومت پر آئینی ترمیم کے لیے کروڑوں روپے دیگر اراکین کی وفاداریاں تبدیل کروانے کا الزام لگا دیا۔ یہ جو 63A کا معاملہ چل رہا ہے وہ پتہ ہے ہم سب کو کہ کیا ہو رہا ہے اصل میں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری وہ یہ کہتے ہیں بہرحال کہ 25 اکتوبر سے پہلے ترامیم ہو جائیں تو معاملہ پرامن طور پر حل ہو جائے گا۔ ترامیم بعد میں بھی ہو سکتی ہیں لیکن پھر آمنے سامنے کی صورتحال ہو جائے گی۔ دوسری جانب لاہور میں مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف ایک بار پھر سے حسنین ہمیں بڑے ہی لمبے عرصے کے بعد اسکرین پہ نظر آئے، اور انہوں نے یہ ایک بار پھر سے شکوہ کیا کہ مجھے کیوں نکالا، اور ریاست کے ستونوں نے بھی ریاست کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ عوام کو بھی بہرحال انہوں نے ذمہ دار قرار دے دیا کہ جب مجھے نکال دیا گیا تو آپ لوگوں نے سوال کیوں نہیں پوچھا کہ مجھے کیوں نکالا۔ اب یہ تمام تر معاملات ہیں جی سیاسی پاکستان کے، ان پہ بات کرنے کے لیے شوکت پراچا صاحب سینئر اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پراچا صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، گڈ مارننگ۔ گڈ مارننگ جی۔ پراچا صاحب اس سے پہلے کہ ہم آئینی ترامیم پہ آئے، 63A سے متعلق جو کچھ چل رہا ہے اس پہ آئیں، اس سے پہلے لاسٹ سیگمنٹ میں ہم نے کور کیا ڈی چوک کو، ہمارے رپورٹر وہیں پر موجود تھے، اسلام آباد کو تو مکمل طور پر اس وقت بلاک کر دیا گیا۔ تحریک انصاف نے NOC بھی ہماری جو رپورٹس اس کے مطابق ابھی تک حاصل نہیں کیا انتظامیہ سے، تو بغیر NOC کے جب یہ پتا ہے تحریک انصاف کو کہ آپ 3 سال سے لے کے 10 سال تک کے لیے آپ کو سزا بھی مل سکتی ہے، یہ تمام تر معاملات ہونے کے باوجود تحریک انصاف ڈی چوک کی طرف آئے گی، آپ آئے گی یا نہیں؟ نہیں، کیسے آپ آئے گی جب اسلام آباد سیل ہو گیا اور اسلام آباد میں بغیر اجازت کے آنے کا داخلہ نہیں ہے جی، تو پھر کیا جو قانون توڑیں گے؟ اور ان دیٹ میٹر اس وقت ملک کا قانون ہے کہ اسلام آباد میں اجتماع کرنے کے لیے آپ کو پہلے سے پرمیشن چاہیے، اور ماضی میں یعنی ابھی جو 8 ستمبر کو جلسہ ہوا تھا سنگجانی میں، اس کا بھی NOC لیا گیا تھا، پہلے بھی ماضی میں بھی اجازت لی گئی تھی۔ ایسے ہی ہے۔ تو اب اٹ مینس کہ ابھی آپ کسی بھی قانون کو بالائے طاق نہیں رکھتے، آپ کسی بھی قانون کی پرواہ نہیں کرتے، اور آپ چاہتے ہیں کہ جلغار کر دی جائے اور اسلام آباد میں پھر ڈی چوک میں وہی سین دہرائے جائیں جو 2014 میں ہوں گے۔ تو شاید 2014 میں تو ان کے کوئی پیچھے تھا، کوئی ان کو سپانسر کر رہا تھا، کوئی ان کو پرووک کر رہا تھا اور پروموٹ کر رہا تھا، ابھی نہیں لگتا کہ وہ صورتحال ہے۔ تو میری ذاتی سینس میں جب کنٹینرز ریڈ زون بلاک ہو گیا، مجھے ایز اے سٹیزن آف اسلام آباد ان لوگوں کی وجہ سے اتنی پرابلمز ہوتی ہیں، مجھے آفیشیل کام کے لیے، اپنے پروفیشنل پرسوٹ کے لیے مجھے ادھر ادھر گھومنا پڑتا ہے، لیکن میں جو عام ساری سرکاری جو عمارتیں ہیں، سیکریٹریٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، FBR ہے، پھر PM سیکریٹریٹ ہے، پھر اس کے بعد فارن آفس ہے یا ڈپلومیٹک انکلیو ہے، وہ سارا ریڈ زون میں ہے۔ آپ یقین کریں کہ صرف ایک راستہ کھلا ہے، اور مارگلا روڈ پہ اگر 3 لاکھ 4 لاکھ سرکاری ملازمین جو سیکریٹریٹ میں کام کرتے ہیں، انہوں نے ایک ہی وقت میں وہاں جانا ہے، ایک ہی وقت میں وہاں آنا ہے۔ اسمبلی کے، پارلیمنٹ کے ملازمین کو، آفیسرز کو ایک ہی وقت میں، چھٹی کا وقت اور صبح کا وقت تو ایک ہی ہے سرکاری، تو صرف اس لیے کہ ہمارے ملک میں یہ انتشار والا تماشا لگا ہوا ہے، اس کی وجہ سے عام لوگوں کی زندگی بھی اجیرن بنا کے رکھتی ہے۔ اچھا پراج صاحب، مجھے ایک بات بتائیے گا کہ یہ جو دن ہے اگلے، یہ بڑے امپورٹنٹ ہے 25 سے پہلے تک، اور 25 سے پہلے تک کے دنوں میں اسلام آباد میں اگر دھرنا دینا، وہاں پہ لوگ پہنچائیں، تو کیا آپ پریشرائز کرنا چاہتے ہیں آئینی ترمیم کے حوالے سے؟ کچھ اور مقاصد ہے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے دماغ میں چل کیا رہا ہے اس وقت؟ دیکھیں، جو حکومت اس وقت دعویٰ کر رہی ہے اور بار بار دعویٰ کر رہی ہے کہ پاکستان میں 15 اور 16 کو شنگھائی تعاون تنظیم کے ہیڈز آف گورنمنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے، یعنی اس میں چین کے وزیر اعظم بھی آ رہے ہیں، اس میں روس کے وزیر اعظم بھی متوقع ہیں، پھر ازبکستان، قازقستان، تاجکستان، کرگستان، ایران، ان کے لیڈرز بھی آنے ہیں۔
تو حکومت کی یہ اپریہنشن ہے کہ یہ صرف 15 اور 16 اکتوبر کا یہ جو SCO کا اجتماع ہے اس کو سیبوٹیج کرنے یا اس کو خراب کرنے کی ایک سازش کی گئی ہے یا اس کی پلان کی گئی ہے. اور اس کو 2014 کے دھرنوں سے بھی آپ لنک کر سکتے ہیں. وہ کیا تھا کہ چین کے صدر شی جن پنگ نے پاکستان آنا تھا سپٹمبر میں، لیکن 2014 کے ڈاکٹر طاہر القادری اور PTI کے دھرنوں کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے تھے. سی پیک جو سپٹمبر میں سائن ہونا تھا وہ 6 مہینے لیٹ ہوا اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے پاکستان کا نقصان ہوا. اب اگر تو SCO کے ان لیڈران کا پاکستان میں آنا پاکستان کے مفاد میں ہے تو پھر یہاں پر یہ سین جو کریٹ کر رہے ہیں، کیا ان کو پارٹی کا مفاد پاکستان کے مفاد سے بالاتر نظر آتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جو میاں نواز شریف بھی پوچھ رہے تھے عوام سے. اچھا پراچا صاحب، 63A سے متعلق میں سوال پوچھنا چاہتی ہوں. مجھے پلیز یہ بتائیں کہ 25 تاریخ سے پہلے حکومت جو اتنی تیزی میں یہ جو اس کا نظر ثانی کیس کی سماعت ہو رہی ہے، وہ عمر عطا بندیال کے دور کی جو ججمنٹ ہے وہ ریورس ہو پائے گی؟ حکومت کامیاب ہو جائے گی فلور کراسنگ کروانے میں؟ اگر اس کی ججمنٹ ریورس ہو جاتی ہے تو اس کے بعد تو پھر تو بہت آسان ہو جائے گا حکومت کے لیے آئینی ترامیم کرنا. دیکھیں، جو عطا بندیال کے دور میں فیصلے ہوئے ظاہر ہے وہ سیاسی فیصلے تھے، اس میں تو کوئی شک نہیں. اور اسی 63A میں ایک پرنسپل ہے ڈبل جیپرڈی. ڈبل جیپرڈی کا اطلاق نہیں ہو سکتا. وہ یہ ہے کہ 2 سزائیں ہوں. مثلا سزا کیا تھی؟ رکنیت بھی ختم اور ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں. ہاں ایگزیکٹلی، کہ نمبر بھی آپ نے کاؤنٹ نہیں کیا، جو ووٹ دیا شمار بھی نہیں ہوا جی. اور ساتھ ساتھ جن کا ووٹ شمار بھی نہیں کیا آپ نے ان کو ڈی سیٹ بھی کر دیا. آئین بڑا واضح ہے، 63A بڑا واضح ہے کہ جو ووٹ ڈالے گا، جب ووٹ ڈل جائے گا تو اس کے بعد وہ پارٹی جو ہے وہ اس کو ڈی سیٹ کروا سکتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے جرم نہیں کیا، آپ کا جرم ہوا بھی نہیں ہے اور آپ کو اس جرم میں سزا دی جا سکے. یہ آئین کی منشا یا قانون کی منشا نہیں ہے. اس لیے جو 63A کے حوالے سے ابھی جو چیخ و پکار کی جا رہی ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ ایک غیر آئینی کام ہوا تھا، وہ ایک جنرل جو پرنسپل ہے لا کا اس کے خلاف کام ہوا تھا. ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن کی تھی سپریم کورٹ نے. میرے نزدیک یہ سب سے بڑی غلط بات تھی. سپریم کورٹ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اگر قانون سازی کا اختیار ہے، آئین میں ترامیم کا اختیار ہے تو وہ صرف پارلیمان کے پاس ہے. پراچا صاحب، یہ آپ 63A کی ججمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ وہ غلط تھی؟ جی میں اسی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن تھی. وہ آئین میں جو چیزیں دی گئی ہیں، اور آئین میں پھر آپ کو بتا دیتا ہوں، آئین میں ہے کہ اگر کسی کا ووٹ کاؤنٹ کر لیا جائے تو اس کے بعد وہ ڈی سیٹ ہو سکتا ہے. یہاں ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں کیا اور اس کو ڈی سیٹ بھی کر دیا گیا. یہ دس از کالڈ ڈبل جیپرڈی. ڈبل جیپرڈی نہیں ہو سکتی. یہ جو مسلمہ انصاف و قانون کے جو پرنسپلز ہیں ان کے خلاف ہے. اچھا پراچا صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ بلاول کا ایک بیان آیا جو کہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ کہتے ہیں کہ 25 سے پہلے ہم نے آئینی ترمیم کرنی ہے، اگر 25 کے بعد ہوئی تو پھر تصادم ہوگا. وہ کس تصادم کی بات کر رہے ہیں؟ کیا چیف جسٹس تبدیل ہونے کے بعد اگلے چیف جسٹس ان کو ٹف ٹائم دیں گے، اس وجہ سے وہ جلدی کر رہے ہیں؟ یہ وہی تصادم کی بات کر رہے ہیں کہ جس کی بنا پر اسد کیسر صاحب نے یا دیگر PTI والے کہہ رہے تھے کہ 25 اکتوبر کے بعد مسائل بنیں گے حکومت کے لیے، یہ ختم ہو جائے گی اور پھر دسمبر میں ہماری حکومت آ جائے گی. وہی مسائل بنیں گے جن کی طرف وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا تھا کہ 25 اکتوبر کے بعد یہ پھر سازش کریں گے، لیکن ہم ہر حد تک جائیں گے اپنی حکومت بچانے کے لیے. تو اس میں دیکھیں کوئی شک کی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ جو باتیں ہوئی ماضی میں. بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ان ترامیم کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، یقیناً بلاول بھٹو زرداری نے جب کہا کہ ہماری مجبوری بھی ہے اور ہماری یہ جو ہے ضروری بھی ہے ترامیم، یہ ترامیم کو آج کے آئیڈیا سے نہیں لنک کریں. ترامیم تو 2006 میں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور میاں نواز شریف کے درمیان چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ پرووائڈڈ تھا. اس میں کہہ دیا گیا تھا کہ ہم ایک آئینی عدالت بنائیں گے. یہ جو لوگ اب گمراہ کر رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں کوئی خاص ضرورت ہے، 2006 میں کیا ضرورت تھی؟ اگر پاکستان کے عدالتی نظام میں لوگوں کو انصاف مل رہا ہوتا اور یہ سیاسی بنیاد پر فیصلے نہ کیے جا رہے ہوتے 1954 سے لے کے آج تک، تو پھر آئینی عدالت کی ضرورت کیا تھی؟ آئینی عدالت کا صرف یہ ہے کہ سارا دن یہ سیاسی فیصلے ہوتے ہیں، سیاسی بنیاد پر یہ باتیں کی جاتی ہیں،
जजेस की तैनातियां 19 तरमीम क्यों आई थी? जब 18वीं तरमीम में एक प्रोसीजर पार्लियामान में लिख दिया गया कि हाँ इस तरह से, और पार्लियामान अगेन कहूं कि पार्लियामान ही फैसला साजी का एक फोरम है। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इस बात पर को कायल है ना कि पार्लियामान को, पार्लियामानी कमेटी जो बनी हुई है जजेस की तैनाती को, इसको जुडिशल कमीशन के साथ मिक्स मर्ज किया जाए ताकि पार्लियामान का अख्तियार हो जजेस की तैनाती में। इसी वजह से इन चीजों को अपोज किया जा रहा है। सही। अच्छा पराचा साहब, अगर मौलाना फजलुर रहमान की बात की जाए तो उनका मौकिफ एक तरह से आप कह सकते हैं कि वाजे आ चुका है। वो ये कहते हैं कि इस हुकूमत के पास तो मैंडेट ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करने का, तो हम लोग इनको सपोर्ट नहीं करेंगे। और मेरे ख्याल में अभी तक मौलाना जो है बहुत सी मुलाकातों के बावजूद हुकूमत के हाथ नहीं आए, उनको पकड़ाई नहीं दिए। शायद यही वजह है कि 63A से मुतालिक जो नजरसानी की दरख्वास्त है उस पर समाअत इतनी हेस्ट में हो रही है कि जज नहीं भी मौजूद है तो भी, खैर वो एक अलग डिबेट है लीगल भी, लेकिन उसके बावजूद समाअत बड़ी तेजी से हो रही है और ये लग रहा है कि वो फैसला आ जाएगा। ये गवर्नमेंट का प्लान बी नजर आता है आपको 63A से मुतालिक, फिर जो है वो दीगर किसी रास्ते से अपने नुमाइंदगान को पूरा किया जाएगा, नंबर पूरे किया जाएगा हुकूमत के लिए? एक तो बात यह है कि ये 63A वाली जो अपील है 5 साल से पेंडिंग है और अभी भी आप कह रही हैं कि वो तेजी से उसकी समाअत जारी है। एक मामला जो 5 साल से पेंडिंग है वो हम, लेकिन 25 तारीख से पहले हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना फैसला आ जाना। नहीं, बात ये है ना, बात तो ये है कि एक जब ये फैसला आया था उसी वक्त से ये पेंडिंग था, तो अभी तक वो पेंडिंग पड़ा था, अपील का रिव्यू लग ही नहीं रहा। तो पहली दफा तो ये लगा, अब भी हम कहेंगे जी बड़ा तेजी से ये लगा है, तो फिर यही तो पाकिस्तान में इंसाफ का निजाम है कि 5 साल के बाद भी अगर अपील लग जाए तो हम कह देते हैं तेजी से। यहाँ अच्छा। बंदा मर जाता है, जेल में पड़ा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट उसको फैसले में उसको इक्विट करती है, बरी करती है, तो घर वाले आके सुप्रीम कोर्ट को बताते हैं कि वो बंदा तो 18 साल जेल में रहा, 2 साल पहले उस बेचारे की जान चली गई और आज 2 साल के बाद उसकी मौत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने बिलाखिला बड़ा फैसला कर दिया हमारी अदालत ने कि हम उसको बरी करते हैं। तो देखें जो मौलाना साहब फरमा रहे हैं, मैं अगेन चूंकि मैं भी मिला हूं मौलाना साहब से और हम बहुत सारे 8-10 लोग मिले थे, हमारी बराह रास्त इन तमाम उमूर पर बड़ी थ्रेड बेयर बातें हुई थी। एक होता है सियासी बयान, सियासतदान बयान देते हैं, सियासतदान ब्लफ करते हैं, सियासतदान एक फीलर छोड़ के रिएक्शन गेज कर रहे होते हैं। एक होता है कि आप किसी कार्रवाई में या किसी पार्लिमानी प्रोसीडिंग में कितना हिस्सा लेना चाह रहे हैं और आपके तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं और आपकी ज़ाहिर तजावीज़ भी हैं। तो मौलाना साहब से दोनों उमूर पर, उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर भी बातें हुई, उनकी तजावीज़ पर भी बातें हुई। मौलाना साहब बड़े क्लियर हैं 2 चीजों पे। नंबर 1, वो कहते हैं कि तरामीम आए तो पर्सन स्पेसिफिक ना हो। ठीक। दूसरा वो कहते हैं कि हमें जो मुसवदा है तरामीम का वो तो शेयर किया जाए। अब जाहिर है ये जेन्युइन डिमांड है कि आप, ये जेन्युइन डिमांड है, बहुत इंटरेस्टिंग हमारी यहाँ पे बातचीत जारी थी। कहती है ना जब आप डिस्कशन करते हैं तो एक सैर हासिल गुफ्तगू होती है, लेकिन आपको पता है आप खुद भी एक टेलीविजन एंकर हैं कि वक्त हमारे पास कम होता है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। प्राइस साहब हमारे पास बड़ी अच्छी डिबेट चल रही थी, बड़ी अच्छी चल रही थी। जिस तरह आपने बताया कि मौलाना फजलुर रहमान नहीं मान रहे, इसी तरह इरफान सिद्दीकी कह रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान तो सब कुछ मान रहे हैं, कुछ मुदरजात के ऊपर उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक एवरीबॉडी। एक बार फिर से खुशामदीद सुबह की सोच में कहते हैं आपको। और हसनैन, अक्सर हम अपने प्रोग्राम में डिबेट करते रहते हैं, बातचीत करते रहते हैं, बल्कि डिस्कशन होती है हमारी या तो पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके या फिर हेल्थ के डिपार्टमेंट में, एजुकेशन के डिपार्टमेंट में, कि बहुत से मसाइल यहाँ पे खास तौर पे सामने आते हैं। तो अभी पाकिस्तान जो है वो अमेरिका की गवर्नमेंट के साथ मिलके इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए खास तौर पर सेहत की अगेन मैं जो बात कर रही हूँ, फिर उसके अलावा एजुकेशन के जो डिपार्टमेंट्स है वहाँ पे बहुत ही वाइटल रोल प्ले कर रही हैं ये गवर्नमेंट्स मिलके। और अमेरिकन गवर्नमेंट जो है वो खास तौर पर यूएस एड के जरिए, आपने जरूर ये लफ्ज़ सुना होगा,
تو یہ جو ادارہ ہے اس کے ساتھ مل کے پاکستان بھر میں مختلف وفاقی اور صوبائی جو ہماری گورنمنٹ ہے، پروونشل ہو گئی یا پھر ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، یہ بیسکلی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ایک الائنس آپ کہہ سکتے ہیں، تو یہ حکومتیں مل کر سکولز ہو گئے یا پھر اس کے علاوہ ہاسپٹلز ہو گئے یا کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں، تو ان کی تعمیر و ترقی میں یہ تعاون فراہم کرتی ہیں. اب اس پہ بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ انسٹوڈیو موجود ہیں انجینئر انور آفریدی صاحب. جی انجینئر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو یو ایس ایڈ کے حوالے سے پورا پاکستان واقف ہے. ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ تعلیم کے شعبے پہ ہو گیا، انفراسٹرکچر پہ ہو گیا، کون کون سے کام کر رہے ہیں، اور اسپیشلی آج کے پروگرام میں ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ اپنے پروجیکٹس کو آئیڈینٹیفائی کس طرح سے کرتے ہیں، اور دیہی علاقوں میں اسپیشلی تھوڑا سا جو دشوار گزار علاقے ہوتے ہیں ان کے حوالے سے بتائیے گا. بہت شکریہ جی پروگرام میں بلانے کے لیے. میں آپ کے پہلے آخری سوال سے سٹارٹ کروں گا کہ کیا لائحہ عمل ہوتا ہے پروجیکٹس کو سلیکٹ کرنے کا اور ان کو امپلیمنٹ کرنے کا. یو ایس ایڈ کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم ایک 5 سالہ اسٹریٹجی بناتے ہیں جس کو کنٹری ڈیولپمنٹ کوآپریٹو اسٹریٹجی CDCS کہتے ہیں. یہ ہر 5 سال کے لیے بنتی ہے. ہماری ابھی جو لیٹسٹ 2023 میں بنی تھی 2028 تک ہوتی ہے. وہ بیسڈ کرتی ہے پاکستان کی جس کنٹری میں بھی وہ یو ایس ایڈ آپریٹ کرتا ہے ان کی ترجیحات کو دیکھتے ہوئے اور یو ایس گورنمنٹ کی ترجیحات کو بھی دیکھتے ہوئے کہ ہم نے اگلے 5 سال میں اس ملک میں کن کن شعبوں میں پاکستانی حکومت کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے. اور اس میں ڈیفینیٹلی پاکستانی حکومت کے ساتھ مل کے وہ بنائی جاتی ہے اور ان کی پرائرٹیز کو بھی، ان کی ترجیحات کو بھی دیکھا جاتا ہے. تو اس میں اس کے بعد پھر ہر شعبے میں صحت، تعلیم، پانی کے نکاسی، انفراسٹرکچر کے اس میں پھر ایلوکیشن ہوتی ہے، فنڈز کی ایلوکیشن ہوتی ہے کہ بھئی یہاں پہ ہم یہ فنڈز استعمال کریں گے. سیکنڈ سٹیپ میں پھر پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے یہ طے کیا جاتا ہے کہ بھئی پرائرٹیز ان سے لی جاتی ہے کہ بھئی آپ کو اسکول چاہیے تو کہاں پہ چاہیے. ان کی طرف سے جب آ جاتی ہے کہ بھئی ہمیں اس شعبے میں ان جگہوں پہ اسکول چاہیے تو ان کی پھر ایک ڈیٹیل اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ آیا واقعی میں وہاں پہ ضرورت ہے، گورنمنٹ کے پاس فنڈنگ ہے اس کو مینٹین کرنے کی. تو یہ سارا سلسلہ ہوتا ہے ڈفرینٹ پروجیکٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے اور پھر ان کو فنڈ کرنے کے لیے. ٹھیک. اچھا وہ 100% میک شور کیا جاتا ہے پہلے؟ جی یہ ساری ڈیٹیل پلاننگ ہوتی ہے اور اس کے بعد ہی پھر پروجیکٹس بیسیکلی ان کے اینڈ پہ جو پاکستانی گورنمنٹ کا سسٹم ہے PC1 کے تھرو وہ اپروول ہمیں چاہیے ہوتی ہے، لازمی ہے. اس کے بغیر آئیڈینٹیفیکیشن گورنمنٹ کرتی ہے. آئیڈینٹیفیکیشن گورنمنٹ کرتی ہے. امریکن یا پاکستانی گورنمنٹ، کیونکہ ان کی طرف سے نیڈ آتی ہے، نیڈ آ رہی ہے کہ بھئی ہمیں ان جگہوں پہ ان شعبوں میں، اور ان شعبوں میں پھر ہمیں ان جگہوں میں جیسے نیولی مرج ڈسٹرکٹس جو پہلے جن کو فاٹا کہا جاتا تھا اس میں بہت زیادہ ضرورت ہے تو ان میں زیادہ ان کی ترجیحات ہوتی ہیں کہ یہاں پہ ہمیں کام کرنا ہے. تو پھر جب PC1 گورنمنٹ کے اپروو ہو جاتے ہیں اس کے بعد پھر ہماری انٹرنل اپروول شروع ہو جاتی ہے اور اپروول کے بعد پھر ہم امپلیمنٹیشن میں. کلائمیٹ چینج ہٹ کی وجہ سے نا پاکستان ٹاپ میں آتا ہے. کلائمیٹ چینج یہاں پہ سب سے زیادہ اس کی وجہ سے ہمیں پرابلمس فیس کرنے پڑتے ہیں. اب اس کی وجہ سے سب سے بڑا جو ایک مسئلہ آتا ہے نیچرل ڈیزاسٹرز میں، وہ سیلاب ہر سال پاکستان میں آ جاتا ہے، بلکہ ہمارے تمام تر صوبوں میں ہی آ جاتا ہے. ابھی میں اگر یہ بولوں کہ سندھ اور بلوچستان، پنجاب میں بھی آتا ہے. تو خیر اب سیلاب آنے کی وجہ سے نہ صرف ہمارے سکولز یا ہاسپٹلز ان کو نقصان ہوتا ہے، رہائشی عمارتیں بھی ہیں، لوگوں کے گھر وغیرہ سب کچھ ہی تو بہہ جاتا ہے نا. تو پھر جو ان کی ریہیبلیٹیشن ہوتی ہے وہ صرف سکولز اور ہاسپٹلز کی کرتا ہے یو ایس ایڈ، یا رہائشی پروجیکٹس بھی ہوتے ہیں؟ نہیں، رہائشی لیول پہ نہیں جاتے ہیں. وہ کچھ ڈفرینٹ گرانٹس ہماری ہوتی ہے جو کہ ان کو جو لوگ افیکٹ ہوئے ہوتے ہیں ان کو ڈائریکٹ کیش کی صورت میں اس طرح سپورٹ میں ڈفرینٹ طریقے ہیں وہ مل جاتی ہے. بٹ ہاؤسنگ کی ریکنسٹرکشن اس میں نہیں جاتے ہیں کیونکہ وہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے. جو بھی گورنمنٹ اسکولز، ہاسپٹلز اس طرح کے ادارے افیکٹ ہوئے ہیں اور جو کہ گورنمنٹ آئیڈینٹیفائی کر دے کہ بھئی ان جگہوں پہ یہ چیزیں ہم نے دوبارہ ریکنسٹرکٹ کرنی ہے تو ان کو پھر ہم ان کو پک کرتے ہیں اور ان کی ریکنسٹرکشن تعمیر نو میں کام کرتے ہیں. وہ چاہے اسکول ہیں. یہ کانٹریکٹرز آپ کے اپنے ہوتے ہیں یا کانٹریکٹرز؟ نہیں، جیسے انہوں نے انٹروڈکشن میں کہا کہ اٹس اے G2G پروگرام، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ، یو ایس گورنمنٹ ٹو پاکستان گورنمنٹ. تو کانٹریکٹر سارے گورنمنٹ آف پاکستان ہائر کرتی ہے.
फंडिंग USAID की होती है. हमारी तरफ से उनकी टॉप सुपरविजन के लिए हम अपने कंसल्टेंट्स इंजीनियरिंग फर्म्स रखते हैं जो कि क्वालिटी अश्योरेंस क्वालिटी चेक उन कॉन्ट्रैक्टर्स पे रखती है और फिर उनके पेमेंट्स वगैरह को भी देखा जाता है. तो कॉन्ट्रैक्टर्स जो होते हैं वो गवर्नमेंट ही हायर करती है और वो ही मैनेज करते हैं. ठीक हो गया. अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि अगर सिंध की बात की जाए तो वहाँ पे बेसिक एजुकेशन प्रोग्राम के तहत तकरीबन सैलाब से मुतासरा 160 स्कूल बनाए गए थे. 106 स्कूल बैग पार्टन बनाए गए थे. उस हवाले से USAID ने क्या कुछ काम किया था और ये काम कब से स्टार्ट हुआ था? अच्छा, बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन क्योंकि मैंने वो मैनेज किया वो प्रोजेक्ट. अल्हम्दुलिल्लाह 106 स्कूल आपने बनाए. 106 स्कूल हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसी साल कंप्लीट किए. इंटीरियर सिंध है, ये इंटीरियर सिंध है, नॉर्दर्न सिंध है. प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था 2012 में. 2010-11 में एग्रीमेंट साइन हो गया था. फिर डिज़ाइंस और जो मैंने सिलसिला आपको बताया कि कैसे आइडेंटिफाई होते हैं स्कूल, तो उसमें तकरीबन साल 1.5 साल लग गया. 12 में प्रॉपर उनकी 2012 में कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई. तो यही था कि सिंध गवर्नमेंट की तरफ से तरजीह प्रेफरेंस आई कि भाई जो फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ हैं वहाँ के स्कूल्स हमने की तामीर नौ करनी है. तो उनमें 8 डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किए गए जो नॉर्दर्न सिंध के हैं. सखर, खैरपुर, कंबर शहदाद कोट, लाड़काना, दादू, नहीं नवाबशाह नहीं था. और कराची में भी 9 स्कूल कराची में भी बने हैं जो कि उनके दई इलाकों वाले हैं. अच्छा. तो ये टोटल इन सब में मिलके 106 स्कूल बने थे. प्लानिंग और डिज़ाइनिंग के हवाले से चूँकि ये फ्लड अफेक्टेड स्कूल्स थे तो उसमें फर्स्ट स्टेप ये लिया गया था कि दोबारा जब हम बनाएंगे तो जहाँ पे स्कूल के लिए हमारे पास अल्टरनेट लैंड ज़मीन मौजूद है ताकि हम उसी जगह पे ना बना सके क्योंकि फ्लड ने तो आना है तो सेफ जगह पे बना लें. तो जहाँ पे ये गुंजाइश थी लोकल्स लैंड देने को तैयार थे और उन्होंने डोनेट भी की. तो स्कूल्स की ओरिजिनल जगह को चेंज किया गया और उसके साथ डिज़ाइन को भी बहुत और मजबूत किया गया कि अगर क्योंकि फ्लड्स आने को तो आ सकता है, आप रोक नहीं सकते उनको. नई जगह पे भी आ सकता है क्योंकि आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि कितना फ्लड आएगा. तो उसके लिए उसको बहुत मजबूत और स्ट्रक्चरली काफ़ी मजबूत बनाया गया था. और जहाँ पे गुंजाइश नहीं थी जगह वही अवेलेबल थी जहाँ पे पहले स्कूल गिरे थे. तो वहाँ पे मेन जो एक चीज़ होती है बेसिक पानी से बचाने के लिए आपने रेस करना होता है. तो वहाँ पे स्कूल्स को रेस किया गया है काफ़ी. वो भी आप किसी भी फ्लड के लिए उसको नहीं डिज़ाइन कर सकते हैं, मतलब एक हद तक आप जा सकते हैं. तो इस हद तक उसको रेज कर दिया या डिज़ाइन कर दिया जाता है कि अगर फ्लड्स आए भी तो कोई मेजर डैमेज स्कूल को ना हो. जैसे 22 में आए थे फ्लड्स तो उसमें हमारे तमाम स्कूल जो थे उनमें पानी बिल्कुल गया था, अंदर बिल्डिंग में भी चला गया था, मगर इसमें कोई मेजर डैमेज स्कूल बिल्डिंग को नहीं हुआ था. जब पानी रिसीड हुआ या उन्होंने पंप से वगैरह निकाल लिया तो स्कूल वॉज फाइन. उनको जो थोड़ी बहुत पेंट और ये चीज़ें ख़राब हुई थी उसको वो करके तो वापस बच्चे उसमें पढ़ने के लिए फंक्शनल हो गए. तो ये तरीका कार था इनके सिलेक्शन डिज़ाइन और प्लानिंग के लिए. अच्छा, तो अभी आप लोग किन प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं सर? अभी हमारे मेन जो 2 प्रोजेक्ट चल रहे हैं, एक फाटा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम है जो कि फाटा अब उनको मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स कहा जाता है. जो नए डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए हैं, जम किए गए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उनमें चल रहा है. और दूसरा म्यूनसिपल सर्विसेज प्रोग्राम सिंध में एक चल रहा है जिसमें साफ़ पानी, ड्रिंकिंग वाटर और वेस्ट वाटर की निकासी का, जिसमें एक पोर्शन सेक्शन उनके साफ़ पानी की वाला कंप्लीट हो चुका है और वो सिर्फ जैकबाद सिटी में है, पूरे सिंध में नहीं है. और जो वेस्ट वाटर की फराहमी होगी जैकबाद तक अभी उसका घेरा है जी, जैकबाद तक ही होगा, उससे बियॉन्ड नहीं है. और उसी फिर जो गंदे पानी की जो निकासी है वो अभी ऑन गोइंग है जो कि, और ये दोनों प्रोजेक्ट है प्लान है. और ये बलूचिस्तान वाला कौन सा बताया आपने? सॉरी, सिंध में और केपी में. अच्छा, केपी वाला क्या था? फाटा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम. फाटा को का जो इंतजाम हो उसके बाद वगैरह बन रहे हैं उनमें ये हमारा बहुत बड़ा सबसे बड़ा प्रोग्राम इन टर्म्स ऑफ डॉलर वैल्यू भी सबसे बड़ा प्रोग्राम है, सबसे पुराना भी है. उसमें हमने रोड्स, मेजर रोड्स बनाई है, बहुत मोर देन 600 किलोमीटर्स ऑफ रोड रिकंस्ट्रक्ट रिहेबिलिटेट की है. 47 स्कूल्स बन रहे हैं. ड्रिंकिंग वाटर और इरिगेशन वाटर की स्कीम्स चल रही हैं. और पावर ट्रांसमिशन लाइंस जो है और ग्रिड स्टेशन. इलियास साहब, आप खुद भी इंजीनियर हैं तो मुझे ये बताइएगा कि जब हमारे प्रोजेक्ट स्टार्ट होते हैं मुझे सबसे ज़्यादा जो कंसर्न होता है वो QC का होता है. देयर इज़ नो क्वालिटी कंट्रोल.
सो US एड के प्रोजेक्ट्स में क्वालिटी कंट्रोल को किस तरह से मुहैया किया जाता है, देखा जाता है और उसको इंश्योर किया जाता है कि जिस क्वालिटी के तहत आपने वो फंड्स दिए हैं उसी क्वालिटी का प्रोजेक्ट होना चाहिए? ये बहुत अहम और बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया है. जैसे मैंने शुरू में बताया कि कॉन्ट्रैक्टिंग सारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करती है. उनके पास अपना भी एक कंसल्टेंट होता है जिन्होंने डिज़ाइन किया होता है और जो कि सुपरविजन भी करता है फिर उस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर की. ऑन टॉप ऑफ दैट यूएसएड अपने एक इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी मॉनिटरिंग कंसल्टेंट हम उनको कहते हैं. हमारा अपना कंसल्टेंट होता है, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता है. वो चेक करता है इनके कंस्ट्रक्शन के काम को और उनकी सर्टिफिकेशन के बाद ही गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को पैसे रिलीज़ होते हैं. जब वो सर्टिफाई कर ले कि सब कुछ अकॉर्डिंग टू ड्राइंग्स डिज़ाइंस कंप्लीट हो गया है, वो सर्टिफिकेशन हमारे पास आती है. उसकी बेस पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपना इनवॉइस या बिल जिसको कहते हैं वो सबमिट होता है और फिर हम उसकी बेस पे पेमेंट उनका रीइंबर्स कर देते हैं. अच्छा, ये जो आप लोगों के एजुकेशन के और हेल्थ रिलेटेड प्रोजेक्ट्स होते हैं, इसमें फ्री ट्रीटमेंट और फ्री एजुकेशन होती है आवाम के लिए? ये यूएसएड का रोल जो होता है वो इंफ्रास्ट्रक्चर की हद तक होता है. बिल्ड करने तक है. उसके बाद नहीं है. उसके बाद ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस वो सेकंड फेज है, वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है और उसमें हमारी यूएसएड की इन्वॉल्वमेंट. अच्छा, ठीक हो गया. अच्छा, उसके अलावा लेकिन कोई और जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, उससे अगर कोई आम आदमी मुस्तफीद होना चाहता हो तो वो उसी अंदाज में हो सकता है कि भाई स्कूल बन रहे हैं तो उनको पता होगा कि भाई यहाँ पे एक नया स्कूल बना है, सो कोई गरीब लोग हैं अगर तो वहाँ पे एडमिशन वगैरह लेते हैं. इसी तरह वो मतलब हमारी गवर्नमेंट का फिर आ जाता है. जी. देखें, ये सारे चूंकि गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, प्राइवेट सेक्टर का ना कोई यूनिवर्सिटी है ना गवर्नमेंट, ये सारे ना गवर्नमेंट है. तो गवर्नमेंट का जो सिस्टम है जाहिर बात है एजुकेशन फ्री है प्राइमरी लेवल तक या मिडिल लेवल तक, तो वो उसमें हर बच्चा जा सकता है. उसमें ये कोई अच्छा, वैसे आपने बोला कि गवर्नमेंट है तो उससे मेरे जहन में एक सवाल आ गया कि हमारे यहाँ स्कूल्स की फॉर एग्जांपल अगर बात कर लो, इवन हॉस्पिटल्स के भी हालात गवर्नमेंट के बड़े ही बुरे हो जाते हैं, तो यूएसएड क्या फिर बाद में उसको मेक श्योर करता रहता है वक्तन फवक्तन कि वहाँ पे हालात बेहतर है, जो बच्चे हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेशेंट्स को हम इवैल्यूएशन कहते हैं, बास प्रोजेक्ट्स पे होती है. कभी वाशिंगटन या अमेरिका से भी आ जाती है कि यार हमने फलाने प्रोजेक्ट को देखना है कि हमने जो इन्वेस्टमेंट की थी, जो एड दी थी, उसके आगे असरात मतलब वो फैसिलिटी मेंटेन हो रही है या नहीं. सब पे नहीं होता, बास पे होता है, उस पे इवैल्यूएशन होती है. आपके पास प्रोग्राम मौजूद है. अच्छा सर, लास्ट बट नॉट लीस्ट ये बताइएगा कि गवर्नमेंट के साथ तो आप प्रोजेक्ट करते ही हैं, कुछ इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट भी आपके होते हैं या प्राइवेट प्रोजेक्ट्स भी होते हैं आपके? जी हाँ, बिल्कुल. उनको हम डायरेक्ट इम्प्लीमेंटेशन हमारी लुगत में कहा जाता है, यूएसएड की लुगत में. उसमें ये होता है कि यूएसएड डायरेक्ट ट्रैक्ट अवार्ड करता है. हम डायरेक्टली उन कॉन्ट्रैक्टर को फिर हमारी इस बार में इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर कहते हैं, उसको हम डायरेक्ट ओवरसी करते हैं. उसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं होती है और ये फिर कुछ ग्रांट्स भी दी जाती हैं. कोऑपरेटिव एग्रीमेंट डिफरेंट मैकेनिज्म है जिसके थ्रू किया जाता है. तो बिल्कुल डायरेक्ट इम्प्लीमेंटेशन भी होती है. वो फिर थ्रू एनजीओज, INGOs या UN ऑर्गेनाइजेशंस या इनके साथ, और जो इंटरनेशनल फाइनेंसिंग बैंक्स हैं जैसे वर्ल्ड बैंक हो गया या ADB हो गया, इनके साथ शराकत में भी प्रोजेक्ट्स. जी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर और अपने प्रोजेक्ट्स के हवाले से हमें बताया. और हम उम्मीद करते हैं कि यूएसएड इसी दिल लगी के साथ पाकिस्तान में अपने प्रोजेक्ट्स करती रहेगी. ख़वातीन हज़रात, यहाँ पर वक्त हुआ चाहते हैं एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं. स्टे विद अस. वेलकम बैक एवरीबॉडी. आपको खुश आमदीद कहते हैं सबकी सोच में एक बार फिर से. और ये जो अभी वाला हमारा सेगमेंट होने जा रहा है, ये सेगमेंट बहुत इंटरेस्टिंग है. इसमें हम आपके लिए इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लेकर आए. अगर 2013 से लेके हसनैन, और वो बाय द वे इन्फॉर्मेशन ट्रेन हादसात से मुतालिक भी है, पाकिस्तान से मुतालिक है. 2013 से लेके अगर बात की जाए 2021 तक का जो ट्रेन के 1097 हादसात रिपोर्ट हुए हैं. गुज़िश्ता 9 बरस के दौरान हादसात में 631 मुसाफिर जान से हाथ धो बैठे थे, जबकि
780 अफराद शदीद जख्मी हुए। पाकिस्तान रेलवे में सालाना 100 से ज़ायद हादसात रोनुमा होते हैं और मुल्क में हर बरस 70 से ज़ायद मुसाफिर जान से हाथ धो बैठते हैं, जबकि बड़े हादसात की तादाद 360 है। रिपोर्ट में रेलवे नेटवर्क पर 1565 बगैर फाटक वाले क्रॉसिंग ट्रेन को हादसात की बड़ी वजह करार दिया गया। इसके अलावा अगर बात की जाए तो ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ भी होती हैं और खिलाफ वर्जियों के सबब ट्रेन से टकराने के 493 हादसात रोनुमा हुए। पाकिस्तान में फी मिलियन किलोमीटर ट्रेन से के सफ़र उसमें 117 से 164 हादसात रोनुमा हुए। उसके अलावा ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक इन हादसात के नतीजे में रेलवे के महकमे को 3,517.4 मिलियन रुपए का नुकसान हुआ। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने सोचा और समझा के आपके साथ शेयर करनी चाहिए। बड़ी ही दिल दहला देने वाली इन्फॉर्मेशन है, इंटरेस्टिंग भी है, दिल दहला देने वाली भी है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं बाबर अली साहब जो कि DGPR हैं रेलवे से। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सर। सबसे पहले जो निम्रा ने हादसा बताए वो मैंने लिख लिए हैं, उसमें आपने 2013 से लेके 2021 तक रेलवे नेटवर्क की बात की जाए तो 1097 हादसा हुए। फिर गुज़श्ता 9 बरस में 625 मुसाफिरों की जानें चली गई, 780 अफराद जाँबाग हुए। सर इतने हादसा क्यों हो रहे हैं? देखें, पहली बात तो ये कि रेलवे का सफ़र महफूज तरीन सफ़र है। दूसरी बात ये कि ये जो फिगर्स दिए गए हैं इसमें बड़ी तादाद जो है वो गुड्स ट्रेन्स की है जिनका मुसाफिरों से ताल्लुक़ नहीं होता। आपके इल्म में लाना चाहूँ कि 2023 में हादसात की जो हादसात हुए पैसेंजर ट्रेन्स के, उनकी टोटल तादाद है 48 और इस साल जो पैसेंजर ट्रेन्स के हादसात हैं उनकी तादाद है 42। ये हादसात में उस चीज़ को भी हादसा कहता हूँ कि अगर डिरेलमेंट जो है, सिक लाइन में भी डिरेलमेंट हो गई है जिसमें पैसेंजर नहीं होता, तो वो डिरेलमेंट भी हम हादसे में शुमार करते हैं। जहाँ तक कोलिजन का ताल्लुक है तो कोलिजन जो है वो जो इस साल हुई है वो 16 कोलिजन्स हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 5 साल का अगर आप डेटा उठा के देखें तो हमारे बतदरीज जो पैसेंजर ट्रेन हैं उनके हादसात में न सिर्फ कमी हो रही है बल्कि हमारे मुसाफिरों में भी इजाफ़ा हो रहा है। ये कहना कि ट्रेन का सफ़र जो है वो गैर महफूज है, ऐसा कतई तौर पे नहीं है। अगर इस तरह की बात होती तो न सिर्फ हादसात में इजाफ़ा हो रहा होता बल्कि मुसाफिरों का जो है एतमाद जो है वो भी उठ चुका होता। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो मुसाफिर हैं वो न सिर्फ पहले से ज़्यादा हुए हैं बल्कि आप पिछले साल भी हमारा अगर रिकॉर्ड रेवेन्यू देखें तो 2023 में जो 22 में जो 63 अरब था वो 23 में वो जा पहुंचा है 88 अरब पे और इस दफ़ा हमारी पूरी कोशिश है इंशाल्लाह कि हम इसको 1 खरब से भी ऊपर लेके जाएं। तो ये सारा जो डेटा है ये सारा आपके पास अवेलेबल है। मैं पिछले 4-5 साल की बात ही करूंगा कि इसमें आप किसी जगह से हमें कंपेयर कर लें, हमने इस हद तक चीज़ों पे काबू पाया है। हमने इंजीनियरिंग रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं कि जहां हमें महसूस होता है कि ट्रैक कमज़ोर है वहां हम ट्रेन को एक हद से ज़्यादा आगे नहीं जाने देते, उसकी रफ्तार नहीं बढ़ने देते। तो ये सारी चीज़ें मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हैं। हमारा मोटो जो है, हमारी जो पहली प्रायोरिटी है, हमारी तरजीह है वो मुसाफिरों का तहफ़्फ़ुज़ है। बाकी सारी चीज़ें बाद में हैं। इवन हम सहूलियात जो हैं उसको भी बाद में देखते हैं। पहले सबसे पहले हमारा जो है चीज़ें वो मुसाफिरों का तहफ़्फ़ुज़ है और इस साल इंशाल्लाह आप देखेंगे कि तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ ये साल मुसाफिरों को सहूलियात देने का होगा और इस अल्लाह ताला आप मज़ीद। ठीक, अच्छा बाबर साहब, आप तो DG हैं पाकिस्तान रेलवे के, आपने कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की जो कि ऑब्वियसली बहुत यूज़फुल है, लेकिन साथ ही मुझे ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान रेलवे ने अभी तक हमारे जो यूज़र्स हैं या जो लोग रेलवे का इस्तेमाल करते हैं उनके लिए किरायों में कितनी कमी की है? देखिए, हमने 2 बार इसमें कमी की है, लेकिन एक चीज़ आप को ज़रूर जहन में रखनी होगी कि सिर्फ डीज़ल का इम्पैक्ट जो है वो किरायों की वजह से नहीं, उस पर किरायों पे नहीं पड़ता है। इस साल जो वफाकी हुकूमत ने तनख्वाहों और पेंशन में इजाफ़ा किया है वो भी हमने अर्न करके उसमें से पैसे देने हैं। ऐसा नहीं होता कि डीज़ल में कमी हो जाए तो हम किरायों में कमी कर दें। ये पूरा इम्पैक्ट होता है जो कि हर जगह पे फैलना होता है। तो आपके इल्म में होगा कि ये पाकिस्तान रेलवेज़ ऐसा इदारा है जो कि ख़ुद कमाता है, ख़ुद ही ये ना सिर्फ सैलरी देता है बल्कि पेंशन की अदायगी भी करता है।
تو اس آلریڈی جو ہے جس ریٹ پہ جو ہے ہم جو فیئرز ہیں ہمارے وہ آلریڈی جتنی پبلک ٹرانسپورٹ سے اس سے واضح طور پہ بہت کم ہیں، اور ہم انشاءاللہ ایسا نہیں ہے کہ ہم اس سے پیسنجرز سے پیسے کمائیں، ہم صرف آپریشنل کاسٹ پوری کر رہے ہوتے ہیں، اور سم ٹائمز یہ آپریشنل کاسٹ بھی پوری نہیں کر رہے ہوتے، کیونکہ ہمارا بنیادی مقصد جو ہے جو ریونیو ہم اکٹھا کرتے ہیں وہ بنیادی طور پہ ہم سے گڈس ٹرین سے حاصل کرتے ہیں، فریٹ سے حاصل کرتے ہیں، پیسنجر سے نہیں کرتے. ہم صرف اس کو جو ہے ایک منیمل سا ہم نے رکھا ہوا ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کو جو ہے ایسا نہیں ہے کہ اس کو بڑھاتے جائیں، ہم اس کو نارمل اسی اس پہ رکھیں گے جب فیل ہوا، جب ہم اس پوزیشن میں ہوئے. لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ ٹھیک ہے کرائم میں بھی کمی ہوگی، حادثات میں بھی آپ کے مطابق کمی ہوگی، رپورٹ کچھ اور کہہ رہی ہے، لیکن بہت سارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 22 سے 30 یا 25 ٹرینز آپ آؤٹ سورس کر رہے ہیں، پھر کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 10 ٹرینز آؤٹ سورس کر رہے ہیں. ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ کتنی ٹرینز کو آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے اور کیوں کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جو ہے ٹرینیں چلاتے ہیں یہ پوری دنیا میں رائج ہے. آپ کسی ملک میں چلے جائیں وہاں پہ یہ ماڈل کامیاب ہے، جہاں بھی یہ امپلیمنٹڈ ہے وہاں پہ یہ کامیاب ماڈل چل رہا ہے. تو ہم بھی اسی اس کو فالو کریں گے جو دنیا میں بیسٹ پریکٹسز ہیں. اس کے علاوہ ہم نہیں چل سکتے ہیں. ہم نے نہ صرف مسافروں کو سہولیات دینی ہیں جو کہ ہمارے اس میں شرائط میں شامل ہیں. اگر کوئی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ آنا چاہتا ہے، اگر کوئی پارٹی آئے گی تو وہ ان سہولیات کی فراہمی یقینی بنائے گی. وہ یقینی بنائے گی تو آ جائے ہمارے پاس 100 بسم اللہ، ہم اکٹھے جو ہے یہ وینچر کر لیں گے. دوسری بات یہ کہ اس سے ہمیں کمیٹڈ ریونیو آ جاتا ہے. ایک ٹرین فار ایگزامپل ہم چلا رہے ہیں، ہمیں وہ 100 روپیہ دیتی ہے فار ایگزامپل، اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ وہ اگلے دن ہمیں کیا ریونیو جنریٹ کر کے دے گی، اس سے اگلے دن ہمیں کیا ریونیو جنریٹ کر کے دے گی. لیکن جب پبلک پارٹنرشپ کے تحت ہم آتے ہیں تو ہمیں کمیٹڈ ریونیو حاصل ہو جاتا ہے. ہمیں وہ جو بڈر ہوتا ہے ہائیسٹ، وہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہم آپ کو 110 روپے دیں گے. تو ہم جو ہے اس میں محفوظ ہو جاتے ہیں اس معاملے میں کہ انشورڈ ہو جاتا ہے ہمیں کہ یہ اتنے پیسے تو ہمیں آئیں گے، تو کمیٹڈ ریونیو آ جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے وہ ہمیں زیادہ نہ صرف فیزیبل ہے بلکہ اس میں مسافروں کو سہولیات بھی زیادہ مل جاتی ہیں. تو یہ ہمیں نہ صرف ہمارے لیے ایک جی اچھا ڈی جی صاحب، لیکن اس میں یہ بتائیے گا کہ ابھی ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں ریلوے حادثات پاکستان میں ان کے جو نمبرز ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب جب یہ ڈسکشن ہو ہی رہی ہے تو ہم نے اور ہماری ٹیم نے اس پہ کچھ ریسرچ کی ہے کہ یہ اس کی بڑھتی ہوئی وجوہات کیا ہیں. اب اس میں 2 وجوہات ہمارے سامنے ہیں. ایک وجہ تو یہ کہ یا تو ریلوے کے جو پھاٹک ہے اس کی وجہ کچھ مسائل ہوتے ہیں، پھاٹک کا نہ ہونا ایک مسئلہ ہے، اور دوسرا یہ کہ پھاٹک پہ موجود عملہ جو ہوتا ہے وہ وہاں پہ موجود نہیں ہوتا، اور اس کے موجود نہ ہونے کی وجہ سے حادثات بڑھتے چلے جاتے ہیں اور قیمتی جانیں چلی جاتی ہیں. تو پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ایسا کیوں ہے، اور پھر اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں، آپ ڈی جی ہیں. دیکھیں میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم پورا جو ریلوے سسٹم ہے اس میں جہاں تک ممکن ہو ہم نے نہ صرف مینڈ کراسنگز جو وہ کی ہوئی ہیں، بلکہ ہم اس چیز کو یقینی بناتے ہیں کہ بعض ایریاز جو کہ ولنریبل ہوتے ہیں وہاں پہ ٹرین کی سپیڈ بھی اس حساب سے ہو. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ جو ہے ایک بہت بڑی وجہ ہے. جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ہمارے اس سال جو ہیں حادثات 42 ہیں. ہمارے لیے تو ایک بھی ظاہر ہے قابل قبول نہیں ہے، لیکن ہم یہ جو آپ ریزن بیان کر رہے ہیں اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ابھی تو ML1 ہمارا سٹارٹ ہو رہا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ جو ہے ہم اس تعداد کو آہستہ آہستہ. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا پاکستان اور چین کے مابین ایک منصوبہ بھی سٹارٹ ہو رہا ہے، ML1 اس منصوبے کو نام دیا گیا ہے. وہ منصوبے کے حوالے سے بتائیے گا کب تک شروع ہوگا، اور یہ منصوبہ ریلوے اس کو کہاں تک پہنچانے میں کامیاب ہوا ابھی تک؟ دیکھیں میں نے تو یہ نہیں کہا کہ معمول بن چکا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے. پاکستان ریلویز اگین آئی وڈ سے از دا سیفسٹ موڈ آف ٹریول ان پاکستان. اس سے محفوظ ترین سفر کوئی نہیں ہے پاکستان میں. دوسرا آپ کا کویسچن جو ہے کہ ML1 کب شروع ہوگا، تو جو چیئرمین ریلویز ہیں ابھی اسی سلسلے میں جو ہے کراچی میں موجود ہیں، اور وہ یہ سارے جو ہیں معاملات جو ہیں ان کو وہ دیکھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ بڑی جلدی ہم آپ کو انشاءاللہ خوشخبری. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈی جی صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ جو آؤٹ سورسنگ کا سوال پہلے آپ سے حسنین نے پوچھا تھا، آپ نے کچھ تو اس کے بارے میں بتایا، لیکن یہ جو آؤٹ سورس کرنے جا رہے ہیں آپ ٹرینز، اس پہ عمل درآمد کب سے شروع ہوگا؟ دیکھیں ابھی تو اس کی ٹیکنیکل بٹ جو ہے وہ کھلی ہے، اس کی وہ دیکھ رہے ہیں کہ کون لوگ جو ہیں اس پہ پورا اتر سکتے ہیں اور کوالیفائی کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے فائنانشیل بڈ ہوگی، پھر اس کے بعد جو ہے فیصلہ ہوگا کون سا بڈر جو ہے وہ ہائیسٹ جو کر رہے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ آؤٹ سورس کیجئے، لیکن ایک کنسرن ہوتا ہے ملازمین کا
کہ ملازمین کو فارغ کیا جائے گا، اس طرح کی کچھ چیزیں چل رہی ہیں ریلوے ڈپارٹمنٹ میں، تو کیا ملازمین کو کی جابس کے حوالے سے آپ نے سوچا کچھ؟ ملازموں کو کیوں فارغ کریں گے ہم ملازم؟ دیکھیں ایک وفاقی حکومت کی پالیسی ہے کہ آپ جو ہے ریڈکشن ان دا سائز آف گورنمنٹ کریں، اور دوسرا یہ کہ ریڈکشن ان ایکسپینڈیچر کریں. تو اس کو تو ہم نے فالو کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ ہم پابند ہیں وفاقی حکومت کے ہر فیصلے کے. تو جہاں تک یہ بات ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی ملازم کو فارغ کریں گے، تو جو ملازم بھی ضروری ہوا وہ ہم کیوں فارغ کریں گے؟ ہم اپنے آپریشن جو ہے ہم نے اس کو چلانا ہے، تو جو آپریشن کے لیے لازم بندہ. ٹھیک ہو گیا ڈی جی صاحب، آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی، ڈی جی پی آر ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان ریلوے سے متعلق ان کی گفتگو سے یہ اندازہ ہوا کہ خوش آئند خبریں ہمارے سامنے آئیں گی، جو بڑھتے ہوئے حادثات ہیں وہ بھی کم ہوں گے، اور اس کے علاوہ جو سفری سہولیات ہیں یا ملازمین کو جو ہے وہ کیٹر کیا جائے گا پاکستان ریلوے کی جانب سے، اور اللہ کرے ایسا ہی ہو. ہم شامل کرنے لگے ایک بریک، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویس کی محبت میں ویلکم بیک ایوری بڈی. حسنین، ایک مسئلہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ایک تو ہم تو خیر بڑی ہی جلدی اٹھ جاتے ہیں، ہماری نیند اکثر اوقات پوری نہیں ہو پاتی ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا موبائل فونز بھی یوز کرتے رہتے ہیں. بڑی وجہ یہ ہے کہ نمرا آپ ٹائم پہ سوتی نہیں ہیں. وہی تو میں کہہ رہی ہوں نا کہ موبائل فون ہم یوز کرتے رہتے ہیں، اور میں اکیلے نہیں ہوں، مطلب ہم سبھی یہ غلط حرکت کرتے ہیں. میں اس کو بالکل بھی اپریشیٹ نہیں کروں گی. بہرحال جی، جب انسانی نیند میں خرابی پیدا ہو جائے تو آپ کی پوری باڈی ہی جواب دے جاتی ہے. بہت سے جسمانی مسائل جنم لینے لگ جاتے ہیں اور بیماریاں ہونے لگتی ہیں انسان کو. نیند کی خرابی جو ہے یہ شدید اور متعدد مسائل میں سے ایک سمجھی جاتی ہے. جیسے اکثر افراد جو ہے ہمارے معاشرے میں، خاص طور پہ آج کل کے وقت میں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، دو چار ہوتے ہیں. ان کی دن بھر کی روٹین اگر ہم اپنی دیکھیں تو ہماری روٹین پھر متاثر ہو جاتی ہے. ظاہر ہے جب آپ کی نیند پوری نہیں ہوتی، آپ پرفارم بھی اچھا نہیں کرتے. روزمرہ کی زندگی میں ہماری تکالیف آتی ہیں، بیماریاں مختلف طرح کی بنتی چلی جاتی ہیں. باقاعدہ اور اچھی نیند ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. یہ میں بڑے ہی پیار اور محبت سے خود کو بھی بتا رہی ہوں اور آپ سب کو بھی بتا رہی ہوں کہ نیند پوری کرنا بہت ضروری ہے. انسانی صحت کو اگر آپ برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اپنی صحت کو، تو آپ کو نیند ضرور پوری کرنی چاہیے، اور نیند پوری کرنا ایک اہم اس کا ایلیمنٹ سمجھا جاتا ہے. بالکل ایسے ہے. اور اسی حوالے سے سائیکیٹرسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم ان سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سمرا موجود ہے. ڈاکٹر صاحبہ، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ نیند کے حوالے سے نمرا نے تمام تر چیزیں ایکسپلین کر دی ہیں، لیکن نیند کیوں نہیں آتی، نیند میں خرابی کی اصل وجوہات کیا ہے، یہاں سے ہم آپ سے اس کا جواب چاہیں گے، اس کے بعد آگے چلتے ہیں. چلے جی، تھینک یو سو مچ. اوکے، میری آواز کلیئر ہے آپ لوگوں کو؟ جی، لاؤڈ اینڈ کلیئر. ٹھیک ہے جی. ہم سب سے پہلے تو ہم تھوڑا سا نیند کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ نیند ہوتی کیا چیز ہے. یہ ایک نیچرل اسٹیٹ آف ریسٹ ہوتا ہے جو کہ ہر ایک انسان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ ایڈلٹس ہو، چاہے وہ انفینٹس ہو، چاہے وہ اولڈ پیپل ہو، ہر ایک گروپ کا جو ہے نا وہ سب کا ریکوائرمنٹ جو نیند کی ہے وہ بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے. فار ایگزامپل، نیچرل اسٹیٹ آف ریسٹ تو یہ ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک کمپلیٹ یا پارشل لاس آف کانشیسنس ہوتا ہے. اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں نیند میں بھی سنائی دے رہا ہوتا ہے، آوازیں آ رہی ہوتی ہیں ہمیں، یا آن دا اسپاٹ جو ہے وہ ہم جاگ جاتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ ٹائپس میں بھی آتا ہے. ہماری نیند کی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو نیچرل اسٹیٹ آف قدرتی ایک جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسی اسٹیٹ ہے جو کہ ہر ایک انسان کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اگر یہ پوری نہ ہو تبھی انسان کی ڈفرینٹ موڈالٹیز، جتنی بھی لائف کی موڈالٹیز ہوتی ہیں، وہ ساری کی ساری افیکٹ ہو جاتی ہیں. اور اگر یہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے نیند ہماری، تب بھی ہمارے لیے پرابلم بنتی ہے. اب ہمارے پاس اس کی ریکوائرمنٹ جو ہے وہ بالکل مختلف ہے. ہر ایک ایج گروپ کا جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ڈفرینٹ ہے. جیسے کہ بچے ہو گئے انفینٹس، تو اس میں سے ان کے 18 to 20 آورس کی نیند جو ہے وہ ان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. اسی طریقے سے جو ہمارے پاس گروئنگ چلڈرن ہے، ان کی ریکوائرمنٹ مختلف ہے. اپ ٹو 12 آورس یا 15 آورس تک ان کی نیند جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. پھر ہم جیسے ایڈلٹس کے لیے تو ہے یہ 8 to 9 آورس انف ہے. اور پھر اولڈ پیپل جو ہوتے ہیں ان کے 5 to 7 آورس جو ہے وہ انف ہوتے ہیں. ہماری جو نیند ڈسٹرب ہوتی ہے، کیوں ڈسٹرب ہوتی ہے، اس کے ریزنس بھی میں ابھی آگے جا کے آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گی. سب سے پہلے تو ہمارے پاس نیند کے جو ہے وہ 2 قسم کے ٹائپس ہوتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، ایک کو ہم کہتے ہیں ریپڈ آئی موومنٹ. ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے سائیکیٹرک تھوڑے سے ٹرمز ہیں، لیکن میں سب جنرلی سمجھانا چاہوں گی کیونکہ ہم اس کے عام روزمرہ کی روٹین میں ہم سب اس کو ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں. ریپڈ آئی موومنٹ میں بیسک جی بتائیے گا پلیز. جی، ریپڈ آئی موومنٹ میں بیسیکلی ہوتا ہے کہ یہ
100 में से 20% हमारी नींद होती है वो इस पे मुश्तमिल होती है। इसमें ये वो मोमेंट होता है या वो टाइम होता है जिसमें हम ख्वाब देख रहे होते हैं। अक्सर बहुत सारे लोगों को आप लोगों ने देखा होगा कि कहते हैं कि हम ख्वाब नहीं देखते, तो वो बेसिकली वो डीप स्लीप होता है जिसमें रैपिड आई मूवमेंट नहीं होता। इसमें हमारे जो आई बॉल्स होते हैं वो कभी ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, हम लोग सोए होते हैं लेकिन आई बॉल्स कभी ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, कभी लेफ्ट एंड राइट हो रहे होते हैं, ठीक है। और हम इसमें ख्वाब देख रहे होते हैं और साथ साथ हमारी हार्ट बीट बहुत ज्यादा तेज हो जाती है। स्लीप पैरालिसिस का आप लोगों ने वर्ड सुना होगा, बहुत कॉमन है। अक्सर लोगों को स्लीप पैरालिसिस जो है वो भी इसी चीज में, इसी जो मोमेंट होता है इसमें स्लीप पैरालिसिस होना शुरू हो जाता है। जो दूसरा टाइप होता है वो उसमें रैपिड आई मूवमेंट नहीं होता, उसमें हमारा हार्ट बीट बिल्कुल नॉर्मल होता है और वो 70 to 80% हमारी डीप स्लीप होती है जो कि बहुत ज्यादा बेस्ट होती है हमारी रूटीन के लिए, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि स्लीप के जो हमारे पास कह सकते हैं कि डिफरेंट डिसऑर्डर्स हैं हमारे पास स्लीप के। आप लोगों ने अक्सर नाम सुना होगा डिप्रेशन के या एंजाइटी के जो क्लाइंट्स होते हैं, पेशेंट्स होते हैं, अक्सर वो हमारे पास ये कहते हैं कि हमें इंसोमिया है। मे बी आप लोगों ने सुना, बहुत ज्यादा कॉमन वर्ड है जी। इंसोमिया बेसिकली होता है कि इसमें बिल्कुल भी नींद नहीं आती, इंसान को अनेबल टू स्लीप हो जाता है, ठीक है। फिर इस तरीके से हाइपरसोमिया है कि उसमें बहुत ज्यादा नींद आती है। फिर कहीं पे नार्कोलेप्सी आप लोगों ने देखा होगा, सडन अटैक होता है एक नींद का। फॉर एग्जाम्पल इंसान चलते चलते गिर जाता है और वो सो जाता है, हमें लगता है कि शायद वो बेहोश हो गया लेकिन वो बेसिकली सो जाता है, ठीक है। या ये बहुत खतरनाक बीमारी होती है, ड्राइविंग के दौरान इंसान को जो है वो सडन अटैक्स आना शुरू हो जाते हैं नींद के और वो सो जाते हैं। तो ये इस तरीके से मुख्तलिफ हमारे पास जो है वो डिसऑर्डर्स होते हैं स्लीप के। लेकिन अगर हम डिस्टर्ब स्लीप की बात करें, जैसे अभी आपने जिक्र किया कि हम मोबाइल की वजह से हमारी नींद खराब हो जाती है, तो इससे कुछ होम रेमेडीज है, मैं वो भी एंड में बताऊंगी कि हम क्या कर सकते हैं अपनी नींद को बेहतर बनाने के लिए। प्लीज शेयर कीजिएगा वो। जी, डिस्टर्ब स्लीप हमारी बेसिकली कुछ रीजंस की वजह से होती है, जिसमें सबसे पहला जो रीजन है अगर मैं बात करूं तो हमारा स्ट्रेस है। आजकल आपको पता है सिचुएशंस ऐसी हो रही होती है कि हर एक चीज का हम लोग स्ट्रेस ले रहे होते हैं, चाहे वो हमारे वर्कलोड होता है या घर के माशी हालात बड़े कमजोर है हमारे मुल्क में। एग्जैक्टली इकोनॉमिकल स्ट्रेस हो गया, इमोशनल स्ट्रेस हो गया, फिर कहीं ना कहीं पे पीयर स्ट्रेस आ जाता है। आप लोगों ने देखा होगा मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं, पेशेंट छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनकी नींदें खराब हो चुकी होती हैं, तो वो पीयर स्ट्रेस में आ चुके होते हैं। उनके जो एज ग्रुप के बच्चे होते हैं कि अच्छा कभी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं, उनके पास ये चीज है मेरे पास नहीं है, टेंशन लेना शुरू कर देते हैं, उनकी नींदें खराब हो जाती हैं। तो ये हमारे पास वर्क स्ट्रेस होता है उसकी वजह से होता है। दूसरा हमारे पास ज्यादातर ये जो है आप कह सकते हैं साइनस की वजह से होता है। कुछ लोगों के जो है वो साइनस का इशू होता है तो उनको ब्रीथिंग का प्रॉब्लम होता है, फिर उसकी वजह से उनकी जो शॉर्ट ब्रेथनेस होती है उसकी वजह से उनको नींद नहीं आती, या फिर नींद के बीच में उठ जाते हैं, सांस लेने में उनको दुश्वारी हो रही होती है बहुत ज्यादा। तीसरा हमारे पास एक्सेसिव यूरिनेशन आ जाता है। यूरिनेशन में बेसिकली होता है कि हम लोग पूरा दिन बहुत ज्यादा पानी पी लेते हैं या बहुत एक्सरसाइजेस करके हम लोग जो है वो हाइड्रेट कर रहे होते हैं खुद को, या फिर कुछ बच्चों में या कुछ लोगों में स्फिंक्टर जो मसल्स होते हैं वो प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं हुए होते, जो हमारे फॉर एग्जांपल यूरिनेशन को कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो उसकी वजह से बार बार वॉशरूम आ रहा होता है और हम बार बार जो है वो नींद से उठ जाते हैं और हमारी नींद जो है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। इसके अलावा जो बहुत एक मेन रीजन है वो रेस्टलेसनेस। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, मेरे पास ऑलमोस्ट मैं कहती हूँ कि थाउजेंड्स ऑफ क्लाइंट्स इस रीजन के साथ आए हैं कि हमें रेस्टलेस लेग सिंड्रोम है। इसको हम कहते हैं जिसमें आपके पांव तंग होना शुरू हो जाते हैं, आप जैसे ही लेटते हो आपके पांव तंग होना शुरू हो जाते हैं। कभी इसमें क्लाइंट्स जो वो पांव को मारते हैं बेड पे बार बार, ठीक है, पेशेंट्स, या बार बार खुद पे पानी फेर देना, पाँव को धो लेना ताकि इनको नींद आ जाए। उनके पाँव बहुत ज्यादा रेस्टलेस हो चुके होते हैं। और ये सबसे इसकी जो मेन रीजन है वो ओवर थिंकिंग है। हम लोग एक्सट्रीम लेवल ऑफ ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं। हम लोग पूरे दिन की जितनी भी चीजें होती हैं उन सबको छोड़ के, जितना भी टाइम होता है उन सबको छोड़ के हम रात का एक टाइम मखसूस कर लेते हैं कि हमने इस वक्त जो है हमने ओवर थिंकिंग करनी होती है, तो उसकी वजह से हमारी नींद बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। इसके अलावा वर्कलोड प्रेशर बहुत ज्यादा होता है हम पे, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत ज्यादा होती हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो अदर मेंटल डिसऑर्डर्स हैं, चाहे वो कुछ भी है। फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसे मेल पेशेंट्स होते हैं हमारे जो आते हैं हमारे पास, जिनको जो प्रॉब्लम होती है वो ड्रग्स की वजह से होती है। उनको नींद इसलिए नहीं आती क्योंकि वो बहुत ज्यादा ड्रग एडिक्टेड हो चुके होते हैं, हर टाइम ड्रग्स लेना, तो उसकी वजह से उनका जो नींद का एक साइकिल होता है, स्लीप साइकिल हम उसको कहते हैं, बिल्कुल खत्म और बिल्कुल डिस्टर्ब होकर रह जाता है। तो ये जितने भी वजूहात हैं इन सब चीजों की वजह से, और ऑब्वियसली हमारा जो रूटीन है, अगर हमारा रूटीन डिस्टर्ब होती है, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि बहुत सारे लोग बेड पे खाना भी खाते हैं, बेड पे सोते भी हैं, बाकी एक्टिविटीज भी बेड पे कर रहे होते हैं, स्टडी भी बेड पे कर रहे होते हैं। तो ऑब्वियसली जब आपकी बाकी एक्टिविटीज के साथ आपका बेड जो है वो कनेक्ट हो जाता है, तो डेफिनेटली जब आप नींद के लिए जाते हो तो आपको वहाँ पे नींद नहीं आती। तो ये सारे रीजन है हमारे पास। ठीक, अच्छा डॉक्टर साहिबा ये भी बताएं कि कुछ लोग जो होते हैं जब वो सोने लगते हैं या सो रहे होते हैं उनकी बॉडी बिल्कुल नम हो जाती है, उसकी क्या रीजन होती है?
جی بالکل، سلیپ پیرالسس ہم اس کو کہتے ہیں کہ بالکل باڈی نم ہو جاتی ہے. اس کی 2-3 ریزنز ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ بالکل ایک ہی پوزیشن پہ ایک ہی پوسچر پہ آپ لیٹے ہوتے ہو, آپ اپنی پوسچر چینج نہیں کر رہے ہوتے, ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے جو ہے آپ کی باڈی بالکل نم ہونا شروع ہو جاتی ہے. دوسرا, آپ کو کوئی پینک اٹیک آ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پینک اٹیک انزائٹی کی ایک ٹائپ ہوتی ہے کہ آپ کو ایکسٹریم لیول آف اسٹریس اور ٹینشن ہو رہی ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے آپ کو ایک اٹیک آنا شروع ہو جاتا ہے. اور وہ پینک اٹیک آن دا جو آپ ریسٹ اسٹیٹ پہ ہوتے ہیں اس ٹائم آپ کو ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے بھی آپ کی باڈی بالکل نم ہونا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اتنی زیادہ انٹرسٹنگ آپ باتیں کر رہی تھی کہ میرے خیال ہے بہت کم ہوتا ہے کہ ہم اتنا اٹینٹیو ہو کے سنتے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ 8 گھنٹے کی نیند کے حوالے سے ایک کنسپشن ہے کہ یہ کرنی چاہیے, اس کے حوالے سے کیا ہے؟ 8 گھنٹے آپ کو کمپلسری نیند کرنی ہے کہ کچھ ڈفرینٹ کیسز بھی ہوتے ہیں جن کے لیے 5 گھنٹے بہت ہے, 6 گھنٹے بہت ہے, 7 گھنٹے بہت ہے؟ ایگزیکٹلی, دیٹس دا پوائنٹ. سلیپ سائیکل سب کے لیے ڈفرینٹ ہوتا ہے. کچھ لوگوں کے سلیپ سائیکل, ابھی اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے میٹابولزم بھی, آپ کا امیون سسٹم بھی, ٹھیک ہے. جیسے ہماری ایک اچھی سلیپ ہوتی ہے, نیند ہوتی ہے, وہ آپ کا میٹابولزم کو بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے, آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرینتھن کرتا ہے, ٹھیک ہے, یا آپ کے جو موڈ ہوتا ہے اس کو بھی بیلنس رکھتا ہے. اب کچھ لوگوں کی جو نیند ہوتی ہے وہ 5 to 6 آورس بھی ان کا انف ہوتا ہے, کچھ لوگوں کی ایون کہ 4 آورس بھی انف ہوتا ہے. 4 گھنٹے سو جاتے ہیں پھر وہ بڑے فریش ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ ایکسٹریم لیول آف نیند بھی کر لیتے ہیں تو پھر بھی فریش نہیں ہوتا, کہیں نہ کہیں پہ ان کے دماغ پہ بھی برڈن ہوتا ہے, دل پہ بھی بوجھ ہوتا ہے, اور پھر وہ پراپر طریقے سے اپنی ڈیلی لائف کی جو فنکشن ایکٹیویٹیز ہیں وہ نہیں کر پا رہے ہوتے. ٹھیک ہو, تو سلیپ سائیکل ڈفرینٹ ہوتا ہے سب کا. اچھا, اور یہ جو ہماری جو نیند کے دوران اکثر لوگ یہ بھی ہوتا ہے کہ بار بار آنکھ کھل رہی ہوتی ہے ہر تھوڑی دیر کے بعد, ایون میرے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے, میری بار بار آنکھ کھلتی ہے, اس کا کیا ریزن ہوتا ہے؟ اوکے, یہ ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا ایڈیشن کر دوں, اصل میں سوتی 12 گھنٹے کی ایڈیشن نہیں کیا انہوں نے. نہیں, جسٹ میسنگ ود می. یہ بیسیکلی جو ہوتا ہے یہ اسٹریس کی وجہ سے ہوتا ہے. بہت سارے ایسے میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں جو کہتے ہیں, ان کا کمپلین ہوتا ہے کہ ہم لوگ اچھے طریقے سے سو جاتے ہیں لیکن رات کو نیند میں اٹھ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر یا تو نیند نہیں آتی یا بار بار آنکھیں کھل رہی ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگ کمپلیٹ لاس آف کانشیسنس میں نہیں ہوتے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ نیند ایک قدرتی ایک اسٹیٹ ہوتا ہے جو اس کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں, لیکن اس میں 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. یا تو پارشل کانشیسنس ہوتا ہے کہ مطلب آپ پورے کے پورے نہیں سوئے ہوتے لیکن تھوڑا بہت آپ اتنا ہو کہ آپ کانشیس نہیں ہوتے, اور یا پھر کمپلیٹ لاس آف کانشیسنس ہوتا ہے. اگر یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو obviously, اور پارشل بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کی آنکھیں بار بار کھل رہی ہوتی ہے, اور یہ ڈیو ٹو سم اسٹریس ہوتا ہے کہ آپ پہ بہت زیادہ اسٹریس ہو, یا پھر آپ کی رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہو, یا پھر آپ سینسیٹیو بہت ہو. جب ایک انسان سینسیٹیو ہوتا ہے وہ اوور تھنک کر رہا ہوتا ہے, تو کبھی کبھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ لوگ رات کو سوتے ہوئے بھی اوور تھنک کر رہے ہوتے ہیں, سوچ رہے ہوتے ہیں, کل کی روٹین کا سوچ رہے ہوتے ہیں, کل اچھا یہاں بھی جانا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. میں اکثر کلائنٹس کو یہ بات کرتی ہوں کہ آپ لوگ کوشش کریں کہ رات کو سونے سے پہلے آپ کی باڈی تھکی ہوئی ہو لیکن آپ کا مائنڈ ریلیکس ہو. اگر آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوگا تو آپ کو نیند آئے گی, لیکن اگر آپ کا مائنڈ تھکا ہونا اور آپ کی باڈی ریلیکس ہو آپ کو کبھی بھی نیند نہیں آئے گی. ٹھیک ہو گیا. اچھا, بہت سارے لوگ ایسے ہیں ڈاکٹر صاحبہ, جس طرح آپ نے بات کی, اوور تھنکنگ کرتے ہیں, اس وجہ سے ان کو نیند نہیں آتی, لیکن ایک سیگمنٹ ایسا بھی ہے لوگوں کا کہ جو جب اکیلے ہوتے ہیں گھر میں, ان کو ڈفرینٹ خیالات آتے ہیں, وہ اپنی طرف سے نہیں ہوتے, وہ چاہتے نہیں کہ وہ خیالات آئیں لیکن ان خیالات کی وجہ سے ان کو نیند نہیں آتی. جی بالکل, اس میں ہم لوگ اکثر کلائنٹ سے, پیشنٹ سے پھر یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کی روٹین کیا ہے. جب مجھے ایک پیشنٹ کی روٹین کا پتہ چل جاتا ہے تو ہم بہت ایزیلی ان کو سجیسٹ کر پاتے ہیں کہ ابھی آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے. بیسیکلی ہوتا ہے کہ آپ پورے دن گھر میں آپ اکیلے ہوتے ہو, یو ہیو نو ون کہ جس کے ساتھ آپ اپنی پرسنل باتیں شیئر کر سکو, آپ اپنی ڈیلی روٹین اس کے ساتھ شیئر کر سکو, ٹھیک ہے, پہلی چیز تو یہ. دوسرا, آپ کے ہاؤس کورس نہیں ہے. اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بہت امیر لوگ میرے پاس زیادہ تر جو پیشنٹس ہوتے ہیں تو وہ یہی ہوتے ہیں کیونکہ ان کا ہاؤس کورس وہ لوگ میڈس پہ کروا دیتے ہیں, وہ سارا دن فارغ ہوتے ہیں, یا کبھی کالز ہو یا کبھی ادھر ادھر بات وغیرہ کرنا, تو ان کے ساتھ اسٹریس ان پہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اسٹریس زیادہ ہوتا ہے. معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحبہ وقت ختم ہو گیا, ہمیں کلوزنگ کی طرف جانا ہے. بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی ہے, یہ آج کی صبح کی سوچ. آئی ہوپ سو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کل. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.